औकात, आओ बाहर आ जाओ, सेठ दिलावर ने कहा। इसने जल्दी से अपनी फराक संभाल कर कदम गाड़ी से बाहर निकाला तो नजर एक लम्हे के लिए रुक सी गई। इसने इस शानदार बंगले को देखा और फिर साथ खड़े हुए शख्स को जो कल तक इसका मालिक था और आज इसका शरीक हयात। वो बिल्कुल नॉर्मल लग रहा था, जैसे कुछ हुआ ही नहीं। चलो अब, इसके कहने पर वो ख्यालात से बाहर निकली और इसके साथ साथ चलने लगी। ले आए तुम बया कर इस मुलाजिमा को, हिकारत से देखकर कहा था। मामा आज से ये मिसेस दिलावर है और मुझे ये बात बार बार याद ना करवानी पड़े। माई फिट, तुम इस 2 कौड़ी की मुलाजिमा को बीवी मान सकते हो, मैं बहू नहीं। शमा बेगम ने शदीद हिकारत से कहा था। मामा, आवाज़ कदरे ऊंची थी, अब ये इस घर की मालिकन है, मुलाजिमा नहीं, और आपको ये बात कबूल करना होगी, वरना मैं कुछ भी कर सकता हूँ। क्या कर सकते हो तुम? बोलो। मामा मुझे मजबूर मत करें। और तुमने जो किया है वो। मैंने जो भी किया है ठीक किया है। ये इस घर में नहीं रह सकती, ये यहाँ ही रहेगी और आप उसे कबूल करेंगी। नौवे दिलावर, मैं इसे कभी असीपट नहीं करूंगी। तो ठीक है फिर। क्या ठीक है फिर? दरवाज़ा खिला है। मतलब तुम मुझे इस मुलाजिमा के लिए घर से निकाल रहे हो? आज से उसका नाम मुनेजा दिलावर है, सेठ दिलावर की बीवी। वॉट रबश, मामा, चला कर कहा था और वो दोनों हाथ मुंह पर रखकर हैरान रह गई थी। दिलावर, तुम मुझ पर हाथ उठाओगे? अपनी माँ पर? आज के बाद उसे कोई भी पुरानी हैसियत से याद ना करे, वरना मैं कुछ भी कर सकता हूँ, कुछ भी। उंगली उठाकर इन्हें वारन किया तो वो गुस्से से लाल होकर अपने कमरे में चली गई और दरवाज़ा जोर से बंद कर दिया। चलो तुम अब तक यहाँ क्यों खड़ी हो? अब उसका रुख नूरा की तरफ था। मीम, मुझे कहाँ जाना है? हद है, अब ये भी मैं बताऊं? तुम क्या पहली मर्तबा इस घर में आई हो? जी, हैरानगी से इसे देखकर बोली। अरे जाओ मेरे रूम में। हुक्म देकर वो बाहर निकल गया और वो इसके कमरे की तरफ बढ़ गई। कमरे में दाखिल होकर उसने देखा वो बिल्कुल उसी तरह का था जैसा रोजाना होता था, ना तो कोई सजावट थी और ना ही कोई इसके इस्तकबाल के लिए मौजूद था। ये कैसी शादी है, उसने दिल में सोचा और आराम से जाकर बेड पर बैठ गई। खाली कमरा और साथ उसका खाली दिल। वो वक्त याद आया जब वो पहली बार इस घर में आई थी। क्या कर लेती हो लड़की? शमा बेगम ने खड़कदार आवाज में पूछा था। जी बीबी जी, सब कुछ कर लेती है, घर के सारे काम करने आते हैं इसको, अम्मा ने जल्दी से कहा था। देखो मासी काकी, मुझे तेज काम करने वाली लड़की चाहिए। जी बीबी जी, नूरों बहुत जल्दी से सारे काम निपटा लेती है। चलो तुम्हारी बात मान लेती हूँ मासी काकी। सुनो लड़की, मुझे सब काम अच्छे से किए हुए चाहिए और अगर तुमने इस घर की कोई भी चीज़ चोरी करने की कोशिश की तो 1 मिनट में पुलिस के हवाले कर दूंगी। मैं चोरी नहीं करती बीबी जी। मैडम, मुझे मैडम बोलोगी तुम? शमा बेगम ने शदीद गुस्से से कहा। जी मैडम। चलो उठो और जाओ, जाकर किचन साफ करो और कोई भी बर्तन टूटना नहीं चाहिए, वरना पैसे तनख्वाह में से काटूंगी। जीम नून। जी मैडम, कहकर वो किचन में चली गई थी और अम्मा उनसे तनख्वाह का कहकर वापस जाने लगी थी तो वो दौड़कर उनके पास आई थी। अम्मा, मुझे इधर अकेले नहीं रहना, तुम मत जाओ। अरे मेरी दी, अगर काम नहीं करेंगे तो खाएंगे किधर से और इस मनहूस का नशा कैसे पूरा करेंगे? अम्मा ने अबे की तरफ इशारा किया था। चल मेरी बच्ची, जल्दी से अपना काम खत्म करके शाम को घर आ जाना। अम्मा प्यार करके वापस चली गई और वो रोती हुई फिर से किचन में आकर बर्तन धोने लग गई। नूरा। जी मैडम। जनाटेदार थप्पड़ रसीद किया गया था उसे। वो दंग रह गई थी। आइंदा मेरी आवाज़ सुनकर सब काम छोड़कर हाजिर हो जाना, वरना इससे बुरा हाल करूंगी तुम्हारा। आंसू बहकर चेहरा भिगो गए थे मगर वो खामोश थी, सिर्फ और सिर्फ गरीबी और मजबूरी की वजह से। जाओ और मेरे कपड़े प्रेस करो जाके, मुझे जाना है कहीं। तो वो खामोशी से इसके कमरे की तरफ बढ़ गई थी। आंसू तवातुर से बहने लगे थे और दरवाजे खुलने की आवाज़ के साथ ही वो डरकर फौरन सीधी हुई थी। तुम अभी तक ये थर्ड क्लास तंबू पहन कर बैठी हो? अजीब लहजा था उस शख्स का, हिकारत भरा। जाओ, जाकर शावर लो और वहाँ तुम्हारे लिए नाइट ड्रेस पड़ा है, वो पहन कर आओ। शैम्पू से बाल धोना अच्छे से और फिर जो साबुन रखा है इससे नहाना और इस तंबू को उतार कर बाहर फेंको। तंबू। सारी जिंदगी मेरी माँ ने पैसे जोड़ कर इसके लिए ये फराक बनाया था उसकी शादी के लिए, और इसे ये शख्स तंबू कह रहा है। दिल में शदीद चोट लगी थी मगर वो बेबस थी। वो ना तो कुछ कह सकती थी और ना ही कुछ बोल सकती थी, तो खामोशी से उठी और वॉशरूम में घुस गई। पहले तो दिल का बोझ हल्का किया और फिर शावर लेकर नाइट ड्रेस पहना तो उसे खुद से भी शर्माने लगी। इतना बारीक और छोटा लिबास, इसने तो आज तक ऐसा लिबास नहीं पहना था।
وہ وہیں دیوار کے ساتھ چپک کر بیٹھ گئی کیونکہ اس لباس میں وہ دلاور کے سامنے نہیں جا سکتی تھی۔ کافی دیر کے بعد دروازے پر دستک ہوئی۔ سو گئی ہو کیا؟ نون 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 نہیں، اس نے اندر سے ہی آواز دی۔ تو باہر کیوں نہیں آ رہی؟ کیا مسئلہ ہے؟ اس نے جلدی سے اپنی فراق کا دوپٹہ ارد گرد لپیٹ لیا۔ آنکھیں رونے کی وجہ سے لال ہو گئی تھی اور وہ بری طرح سے کانپ رہی تھی۔ باہر آؤ جلدی، اب غصے سے کہا تھا۔ وہ دروازہ کھول کر اس کے پیچھے چھپ گئی۔ باہر نکلو جلدی، اب آواز قدرے اونچی تھی۔ میم میم، مجھے اس طرح سے بے حیا نہ کریں پلیز، ڈرتے ڈرتے کہا تھا۔ میں شوہر ہوں، تمہارا نکاح کیا ہے تمہارے ساتھ، حق ہے میرا تم پر۔ اب وہ اندر آ گیا تھا۔ اس نے ابھی بھی دوپٹہ اچھے سے لپیٹا ہوا تھا۔ وہ اس کو کھینچتا ہوا باہر لے آیا تھا۔ آنسو اب تواتر سے بہنے لگے تھے۔ دوپٹہ ارد گرد لپیٹ کر بھی وہ خود کو برہنہ محسوس کر رہی تھی۔ دیکھو تم پہلے جو بھی تھی بھول جاؤ اس بات کو، مگر اب خود کو بدلو، اپنی اوقات کو پہچانو۔ اب اوقات؟ ہاں ہاں اوقات، تو یہ ہے اوقات؟ کیا مطلب ہے تمہارا؟ غریبوں کی اوقات یہ ہوتی ہے کہ ان کے تن پر لباس ہوتا ہے، سر پر چادر، اور امیروں کی اوقات یہ ہے کہ وہ لباس پہن کر بھی بے لباس ہی ہوتے ہیں۔ فرق صرف اتنا ہے صاحب کہ غریب ڈھکا چھپا ہوا ہوتا ہے اور امیر جتنا زیادہ امیر اتنا ہی زیادہ برہنہ۔ مب وہ ہچکیوں سے رو رہی تھی۔ بے وقوف، وہ بڑبڑا رہا تھا۔ اس نے نظر اٹھا کر اسے دیکھا جہاں محبت نہیں تھی، صرف اور صرف۔ پھر وہ اس کے قریب ہوا تھا اور ساتھ ہی ایک جوس کا گلاس اسے پکڑا دیا تھا جس میں اس نے ایک ٹیبلٹ ملائی تھی اور ساتھ اسے بتا بھی دیا تھا کہ وہ اولاد نہیں چاہتا۔ اس نے عجیب نظروں سے دلاور کو دیکھا جو سنجیدگی سے اسے یہ سب کہہ رہا تھا۔ اس نے کوئی جواب نہیں دیا اور آنسو ضبط کر گئی۔ پیو اب، غصے سے کہا تو۔ اس نے چپ چاپ وہ جوس پی لیا تھا کیونکہ وہ اپنی اوقات جان گئی تھی۔ اگلی صبح وہ آفس جانے کے لیے تیار تھا۔ آسکا کتنا دل چاہا تھا کہ اس کے لیے خود ناشتہ بنا کر دے، مگر ڈر کے مارے وہ سہمی سی صوفے پر بیٹھی ہوئی تھی۔ انیزا نام ہے اب تمہارا، یاد رکھنا۔ جیم جیم جی اوکے میں جا رہا ہوں، اللہ حافظ، انیزا نے کہا تو اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ وہ چپ چاپ اٹھ کر واش روم میں گھس گئی تھی اور پھر وہ سکون سے باہر نکلی تھی پورے لباس میں، سر پر دوپٹہ اچھے سے لیا ہوا۔ میں خود کو اس شخص کے لیے کبھی نہیں بدلوں گی، دل میں ارادہ کیا تھا۔ انیزا انیزا، جیم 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 جی، کیا ہوا؟ چلو اور مجھے ناشتہ بنا کر دو، اس نے غصے سے کہا تھا۔ وہ خوش ہوئی تھی جیسے کوئی دعا قبول ہو گئی ہو، اور پھر جلدی جلدی سے اس کے لیے ناشتہ بنا کر لائی تھی۔ میں چائے بنا کر لائی۔ ابھی وہ مڑی ہی تھی کہ اس نے اسے پھر سے آواز دے ڈالی تھی۔ جیم جیم جی، یہ ناشتہ کس نے بنایا ہے؟ میم میم، میں نے بنایا ہے۔ کیوں؟ اچھا نہیں ہے؟ میں دوسرا۔ رکو، وہ غصے سے بولا۔ روزانہ میرا ناشتہ کون بناتا تھا؟ سچ سچ بتانا۔ میم میم، میں، ماما نہیں بناتی تھیں۔ نون نون نہیں، تو اب تک وہ مجھ سے جھوٹ بولتی رہی ہیں۔ وہ خاموش رہی تھی اور کچھ نہیں کہا۔ کل سے میرا ناشتہ، کھانا اور ڈنر تم ریڈی کرو گی، انڈرسٹینڈ؟ جیم جیم جی اوکے دلاور صاحب بولا کرو۔ جیم جیم جی، میم میم، میرا مطلب ہے دلاور صاحب۔ گڈ کہہ کر وہ باہر نکل گیا تھا اور وہ اسے جاتا دیکھتی رہی تھی۔ وقف تام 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 وقف تام۔ انیزا تیار ہو جاؤ، شام کو شاپنگ کے لیے جانا ہے، فون پر دلاور نے کہا تو وہ بس جی ہی کہہ پائی تھی۔ گھر آتے ہی اس نے اسے کپڑے تبدیل کرنے کا حکم دیا۔ ان کو کیا ہے؟ دیکھو انیزا، تم مجھے سختی کرنے پر مجبور مت کرو، مجھے تمہارے یوں بڑے بڑے تمبو پہننے نہیں پسند تو نہیں پسند، بات ختم۔ مگر نو کمنٹس، اب لہجہ قدرے سخت تھا۔ چلو یہ والا ڈریس پہنو، ٹی شرٹ کے ساتھ ٹائٹس تھا بلیک اور ریڈ، یہ پہن کر باہر جانے والا لباس نہیں ہے دلاور صاحب۔ اب وہ کافی سنجیدہ تھی۔ میرے ساتھ جانے کے قابل ہے، چلو جلدی کرو، حکم دیا گیا تھا۔ اس نے بددل ہو کر رہ پہن لیا تھا مگر وہ اس میں خود کو بہت نامکمل محسوس کر رہی تھی اور گھبراہٹ میں اسے کچھ نہیں سوج رہا تھا۔ پھر اچانک اسے نکڑ والی کوٹھی کی مالکن یاد آئی جس نے اسے ایک حجاب تحفے میں دیا تھا اور اس نے اسے سنبھال کر رکھ لیا تھا اور ابھی وہ اس کے بیگ میں تھا۔ جلدی جلدی سے نکال کر پہن لیا تو خود کو کافی حد تک بہتر محسوس کیا۔ دلاور نے ایک نظر اسے دیکھا مگر بولا کچھ نہیں۔ شاپنگ مال پہنچ کر وہ ہر چیز اپنی پسند کی خرید رہا تھا۔ انیزا یہ ڈریس پہن کر چیک کر لو، جی اچھا کہہ کر وہ ڈریس لے کر چینجنگ روم کی طرف بڑھ گئی۔ بہت قیمتی کپڑے تھے مگر ان میں سے کسی کے ساتھ بھی دوپٹہ نہیں تھا اور بہت سارے تو آستین کے بغیر تھے مگر وہ خاموش تھی، کہنے کا کوئی فائدہ نہیں تھا۔
सब पहनकर उसे देखा दिए थे जिन्हें वो पैक करवाने का कह चुका था। दिलावर साहब, मम, मुझे कुछ और ड्रेसेस लेने हैं। इसने मोबाइल से नज़र उठाकर उसे देखा और फिर ले लो कहकर दोबारा मोबाइल फ़ोन पर बिजी हो गया। वो जल्दी जल्दी से दोपट्टे वाले सूट निकाल कर देखने लगी। 3-4 सूट निकाल कर वापस मुड़ी ही थी कि इससे टकरा गई। वो कपड़े लेने में इतनी मगन थी कि उसे एहसास ही नहीं हुआ कि वो इसके बिल्कुल पीछे आकर खड़ा हो गया है। वाओ वाओ, वो मुझे नमाज पढ़ने के लिए पूरे लिबास की ज़रूरत है तो इसलिए डरते डरते वजाहत दी थी। और ले लो, अंदाज काफ़ी महतलफ था। सच? खुश होकर पूछा। हाँ। फिर इसने 5 सूट ले लिए। शॉप से बाहर निकले थे कि दिलावर का दोस्त मिल गया। अरे वही तुम, दिलावर माय बेस्ट फ्रेंड। वो दोनों खुश होकर बगल गिर हुए तो इसकी नज़र उनेजा पर पड़ी। ये भाभी हैं? जी जी बिल्कुल, दिलावर ने कहा। माशाअल्लाह, फिर तो मुंह दिखाई बनती है। और शादी पर क्यों नहीं बुलाया? बस यार सब जल्दी जल्दी में हो गया। चल कोई बात नहीं, भाभी ये ले आपकी मुंह दिखाई। 5-5 हज़ार के 4 नोट थे। उनेजा ने दिलावर की तरफ देखा तो उसने हाँ का इशारा किया तो उसने पकड़ लिए और शुक्रिया कहकर नजरें झुका लें। भाभी बहुत खूबसूरत हैं दिलावर। हो रही, दिलावर खुश होकर बोला। उनेजा ने नज़र उठाकर देखा तो इसकी नज़र दिलावर के पीछे हिजाब की शाप पर पड़ी तो वो एक्स की वज़मी कहकर उसकी तरफ बढ़ गई। गाड़ी में बैठकर दिलावर ने कहा, ये क्या बदतमीज़ी थी उनेजा? क्या कौन सी बदतमीज़ी? तुम वहीद से बात करने की बजाय वहां से चली क्यों गई? वो क्या वो बहुत अजीब अजीब नज़रों से देख रहा था। और क्यों, तुम कोई हूर परी हो या कोई मलका? औकात देखो अपनी, आइंदा अगर ऐसा किया तो बहुत बुरा पेश आऊंगा समझी। मगर वो शटअप, जसट शटअप। वो हल्का सा चीखा तो उनेजा ने रुख बाहर की तरफ मोड़ दिया। आंसू बह रहे थे मगर वो तो जैसे होश में ही नहीं थी। घर पहुंचकर वो सीधा कमरे में चला गया था जबकि उसका टाकरा शमा बेगम और कंजा से हो गया था। तुम यहाँ क्या कर रही हो? और ये उस वक्त तो माँ कहाँ से रही हो? छोटी बीबी सामान किधर रखूं? शम्स बाबा सामान गाड़ी से निकाल कर इससे पूछ रहे थे। और तो अब ये 2 कौड़ी की मुलाजिमा शॉपिंग मॉल से शॉपिंग करेगी। कंजा ने कहा, इसकी इतनी औकात कहाँ, ये तो इस बेवकूफ़ की मेहरबानी है जिसे इस गवार में पता नहीं किया नजर आ गया। वो खामोशी से सब सुन रही थी मगर उसने दिलावर के कमरे से बाहर निकलने की दुआ ज़रूर की थी जो कबूल भी हो गई थी। मुलाजिमा थी और मुलाजिमा ही रहोगी तुम। अपनी औकात मत भूलना कभी भी, समझी? और तुम भी ये बात अच्छे से याद रखना कि अब ये उनेजा दिलावर है तुम्हारी भाभी और इस घर की मालिक। कंजा को दोनों बाजुओं से जोर से जकड़ कर बोला था। आज छोड़ी भाई मुझे, कंजा ने डर कर कहा। आइंदा अगर तुमने इस तरह उनेजा से बात की तो बुरा पेश आऊंगा। चलो तुम। वो इसका हाथ पकड़कर खींचता हुआ उसे अंदर ले गया जबकि वो दोनों बस गुस्से से उसे देखती रह गई थीं। अंडरस्कोर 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 अंडरस्कोर। वो अब भी इसके सामने बैठी थी और इसकी मुंतजिर थी। दिलावर साहब की अमीन चेंज कर लूँ, आखिर हिम्मत करके पूछा था। क्यों, क्या तकलीफ है इस ड्रेस में? उसने गुस्से से लाल होकर कहा। काफ काफ, कुछ नहीं, मुझे नींद आ रही है तो सो जाओ। मैंने कब मना किया है? इस तरह? हाँ उसी तरह। सुनो लड़की, मुझे सख्ती पर मजबूर मत करो। 5 लाख रुपए का खरीदा है तुम्हें सिर्फ उसी लिए और कल से तुम उन दोनों पर नजर रखना शुरू करो। बहुत हो गया अब ये ड्रामा। जीम जीम जी अच्छा कहकर वो खामोशी से लेट गई और आंखें बंद कर लें जबकि आंसू तवातुर से बहने लगे थे। छोड़ो मुझे मनहूस, अम्मा ने चहते हुए कहा तो अब्बा ने बाल और मजबूती से पकड़ लिए। मुझे पैसे दे जलील औरत, वरना तुझे जान से मार दूंगा। नहीं है मेरे पास पैसे, किधर से दूं तुझे? कहाँ से पूरा करूं मैं तेरा नशा? मौत आए तुझे। अम्मा भड़क गई थीं और अब्बा ने जोर से थप्पड़ मारते हुए फिर से पैसे मांग गए तो वो जल्दी से अंदर से 500 रुपये निकाल कर ले आई। अब्बा ये ले पैसे और मत मार अम्मा को। शाबाश मेरी बची, तो ही तो है अपने बाप का सहारा, वरना ये तो। जोर से अम्मा को टांग मारी थी। अब्बा पैसे लेकर बाहर निकल गया था और वो अपनी मां के गले से लगी घंटों रोती रही थी। नूरा नूरा, जी मैडम, कल से नाश्ता जल्दी बना दिया करो, दिलावर को मैं खुद सरू किया करूंगी। शमा बेगम ने हुक्म दिया तो वो जी मैडम कहकर वापस किचन में चली गई। अल्लाह जाने आखिर ये दोनों साहब जी के जाने के बाद कहाँ जाती हैं। ये फैजी थी इसकी साथी मुलाजिमा, पर हमें क्या फैजी जहाँ भी जाएं। नूरा साहब जी बहुत अच्छे हैं, थोड़े गुस्से वाले तो हैं मगर कभी हमें गंदी नज़र से नहीं देखा। हाँ फैजी कह तो तुम ठीक रही हो, वो नकड़ वाली कोठी का मालिक तो घटिया तरीन है। हाँ नूरा, हम काम तो करती हैं पर इज्जत हथेली पर रखकर। फैजी तुम्हें क्या लगता है ये लोग किधर जाते हैं?
اللہ झूठ ना बुलवाए नूरा, तो मुझे मैडम पर शक है। किस बात का शक? फिर कभी बताऊंगी, अब जल्दी जल्दी से हाथ चला, बहुत काम पड़ा है। अच्छा कहकर वो अपने काम में मसरूफ हो गई थी, मगर कोई था जो उनकी गुफ्तगू सुन रहा था, मगर खामोशी से। नूरा, नूरा, जीम, जीम, जी, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे कमरे में आने की? मैं सफाई के लिए आई थी मुलाजिमा के साथ। तो तुम खुद क्यों सफाई नहीं करती मेरी मौजूदगी में? तुम भी तो मुलाजिमा ही हो। इसने नजरें झुका ली मगर कोई जवाब नहीं दिया। देखो लड़की, इस घर की मालिकन बनने के बारे में कभी सोचना भी मत। शमा बेगम ने उसे हाथ से पकड़कर झटका दिया। मीम, मीम, मैं ऐसा नहीं सोचती मामा। ओ शट अप, अगर मुझे गंदी जबान से मामा बोला तो ये चौंचले तुम दिलावर के सामने ही करना। मैडम बोलोगी तुम अभी मुझे, समझी? चलो जाओ, दफा हो जाओ अब इधर से। वो चुपचाप कमरे में आ गई थी मगर शदीद तजलील आंसू की सूरत बह रही थी। अब्बा, मैं तुझे कभी मुआफ नहीं करूंगी। तूने मुझे सारी जिंदगी की जलालत दे दी। मामा, मामा, वो शदीद गुस्से से चला रहा था। क्या बात है दिलावर, ऐसे क्यों चला रहे हो? कंजा किधर है? जल्दी बोली। काफ, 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 कंजा। वो हड़बड़ा कर रह गई थी। अपनी दोस्त के घर गई है। कौन सी दोस्त? शदीद चबा कर बोला था। अरे तुम इसकी दोस्तों को थोड़ी जानते हो। क्यों, मुझे क्यों नहीं पता चल सकता? अब उसने दोनों बाजुओं से जोर से पकड़कर इन्हें वारन किया था। मामा मेरी बात गौर से सुने, वो जो कोई भी है उसे आज शाम घर बल्ला कर उसे कंजा को उसके साथ रुखसत करें। आज शाम का मतलब है आज शाम। नून, नून, नहीं बेटा, तुम्हें गलत फहमी। खामोश, वो धारा था आज शाम को। उनेजा, उनेजा, जीम, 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 जी दिलावर साहब। वो भागती हुई आई थी। शाम को कंजा का निकाह है, 10 लोगों का खाना तैयार करना। और याद रखना कोई गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। जी जैसा आप कहेंगे वैसा ही होगा। दिला, दिला। वो उन सुनी करके ऊपर रूम में चला गया था जबकि उनेजा किचन की तरफ। कंजा, बहुत बड़ा मसला हो गया है। क्या हवा मामा? दिलावर ने तुम्हें पौमी के साथ देख लिया है और शाम को तुम्हारा निकाह रख दिया है उसके साथ। व्हाट? वो पागल हो गया है क्या? मैं कभी ऐसा नहीं करूंगी। बात को समझने की कोशिश करो, वो अब वही करेगा जो उसने कहा है। तुम पौमी से बात करो, उसे मनाओ निकाह के लिए। मामा, मैं उसे कैसे मनाऊं? अब मेरा और इसका रिलेशनशिप जानती हैं। हाँ हाँ, मैं सब जानती हूँ, मगर उस वक्त तो मुझे अपनी जान के लाले पड़ गए हैं। तुम जैसे भी करके मनाओ उसे। ये कहकर शमा बेगम ने फोन काट दिया था और कमरे में दाएं से बाएं चक्कर लगा रही थी। उफ, ये कैसी मुसीबत है। अगर इसे कुछ भी मालूम हो गया तो वो हमें जान से मार देगा। उफ उफ, वो शदीद गुस्से और परेशान थीं। अंडरस्कोर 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 अंडरस्कोर। आ जाओ। उनेजा अंदर दाखिल हुई तो पूरा कमरा सिगरेट की बदबू से भरा हुआ था। ये क्या कर रहे हैं आप? इसने बल्ला इख्तियार कह दिया था। क्या कर रहा हूँ? इसने तहम्मुल से पूछा। इतना धुआं? आप बहुत ज्यादा सिगरेट पी चुके हैं। वो बस हमदर्दी से बोल रही थी। तो ये अच्छी बात नहीं है दिलावर साहब। ओह, अब क्या तुम मुझे अच्छा बुरा बताओगी? अरे नहीं, मेरा ये मतलब नहीं। तो क्या मतलब है? इधर आकर बताओ। इधर आओ, इसने गुस्से से उनेजा से कहा। वो डरते डरते उसके करीब आई तो उसने उसे दोनों बाजुओं को मरोड़ कर साथ लगा लिया। और सरगोशी की चलाना मना है। अगले ही लम्हे वो जलता हुआ सिगरेट उसके बाजू पर लगा चुका था। शिद्दत तकलीफ से इसके आंसू बह निकले थे मगर वो सी भी नहीं कर सकती थी, क्योंकि अगर वो आवाज निकालती तो ये अजियत बढ़ा दी जाती। आइंदा मुझे टोकने की जुर्रत मत करना, समझी? साथ ही उसे धक्का देकर दूर गिरा दिया था। बेड की नक्कर सर पर लगने से सर पर चोट आई थी मगर ये तकलीफ रूह की तकलीफ से बहुत कम थी। जाओ और जाके अच्छी सी तैयार हो जाओ। रुको, मैं खुद ड्रेस सलीकट करके देता हूँ। साथ ही एक ड्रेस अलमारी से निकाल कर उसे दिया था जो पहनकर लोगों के सामने जाने वाला कतन नहीं था, मगर वो उसे अगर कहती तो कोई और सजा इसके लिए मुंतखब कर ली जाती। वो थोड़ी देर में बाहर ड्रेसिंग टेबल पर खड़ी तैयार हो रही थी। शर्मिंदगी से सर झुकाए वो बस अपने काम में मसरूफ थी। उनेजा, लहजा काफी बदला हुआ था। जी, बड़े आराम से कहा था मगर नजर नहीं उठाई थी। इधर आओ। बेड की तरफ इशारा किया था। वो जो लिपस्टिक लगाने लगी थी हाथ रोक दिए। लगा लो लिपस्टिक। उनेजा ने उसकी तरफ देखा। वो ऐसे मुतमईन था जैसे कुछ हुआ ही नहीं, बल्कि उसने कुछ किया ही नहीं। वो फिर से मुड़ी और लिपस्टिक लगाने लगी। बाल तो उसके शुरू से ही बहुत खूबसूरत थे, बस गरीबी ने कभी सुनूरने नहीं दिए। बालों को बांधने लगी तो उसने हाथ पकड़कर रोक दिया। खले रहने दो, अच्छे लग रहे हैं। उनेजा एकदम से खौफजदा हो गई। वो अब फिर इसके बिल्कुल पीछे खड़ा था और उसे बांधन में भर चुका था।
دل کی دھڑکن شدید تیز تھی اور خوف سے وہ کانپنے لگی تھی کہ اب کوئی اور سزا۔ آنسو بہنے لگے تھے اور وہ اللہ سے دعا مانگ رہی تھی کہ اب وہ اسے کچھ نہ کہے۔ جاؤ جا کر اپنی مرضی کا ڈریس پہن لو، اس کے کان کے قریب ہو کر کہا۔ یہ سب صرف میرے لیے ہے، وہ اس کے بازوؤں پر ہاتھ رکھ کر بولا۔ اب ہاتھ پیٹ پر تھا جو کہ پورا نظر آ رہا تھا۔ میم میم میں کوئی بھی سوٹ پہن لوں؟ ڈرتے ڈرتے پوچھ رہی تھی۔ ہاں ڈال ڈال، دوپٹہ لینا ہے، وہ اس کی حرکتوں سے تھوڑا گھبرا کر بولی۔ لے لینا۔ انیزا کو اپنے کانوں پر یقین نہیں آ رہا تھا کہ دلاور اسے دوپٹہ پہن کر نکاح میں جانے کی اجازت دے رہا ہے۔ میں بدل لوں ڈریس، دیر ہو رہی ہے۔ نہیں ابھی نہیں۔ اب وہ اسے گود میں اٹھا چکا تھا۔ اسی لمحے وہ اسے جوس دینا بھول گیا تھا۔ وہ نیچے آیا تو سب کچھ تیار تھا۔ وہ سیدھا شمع بیگم کے کمرے کی طرف گیا۔ سب تیار ہے۔ غصہ انتہا پر تھا۔ دلاور ایک دفعہ جلدی کریں، اس لڑکے کو کال کر کے بلائیں، وہ ان کی بات سنی کر کے تیزی سے کہتا کمرے سے باہر نکل گیا۔ باہر نکل کر آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا، وہ بہت حسین لگ رہی تھی، پورا لباس پہن کر سر پر دوپٹہ اچھے سے سیٹ کیے وہ سیڑھیوں سے نیچے آ رہی تھی۔ وہ جتنی حسین دوپٹہ اوڑھنے پر لگتی ہے ان ڈریسز میں نہیں لگتی جو وہ اسے پہننے کے لیے کہتا ہے۔ دل نے گواہی دی تھی اور ضمیر نے جھنجھوڑ کر رکھ دیا تھا۔ وہ بلا اختیار مسکرا دیا جبکہ انیزا ڈرتے ڈرتے اس کے قریب آ کر کھڑی ہو گئی۔ اچھی لگ رہی ہو، انیزا نے بس اسے دیکھا اور نظریں جھکا لیں۔ وہ لڑکا کیوں نہیں رہا؟ دلاور شمع بیگم پر برس پڑا تھا۔ وہ تو مجھے بھی نہیں معلوم۔ 10 منٹ ہیں آپ کے پاس، اسے بللا لیں ورنہ جو میں کہوں گا آپ کو اسے قبول کرنا ہوگا، سمجھیں آپ؟ میم میم میں کال کرتی ہوں، کریں اور جلدی کریں، وہ غصے سے کہتا باہر حال میں مہمانوں کے پاس چلا گیا۔ انیزا چپ چاپ ڈری ڈری سی ایک طرف بیٹھی ہوئی تھی، جب وہ اسے دیکھ کر مسکرا دیا اور اس کے قریب آ کر بیٹھ گیا۔ اس طرح کیوں بیٹھی ہو؟ جی کچھ غلط ہے، وہ شدید ڈری ہوئی تھی۔ جاؤ جا کر مہمانوں کو کولڈ ڈرنکس سرو کریں اور ان کے ساتھ بات چیت کرو۔ وہ اچھا کہہ کر کچن کی طرف بڑھ گئی جبکہ وہ اسے جاتا دیکھتا رہا۔ نہیں آیا وہ؟ نون نہیں، مگر کیوں؟ عاشق ہے وہ نہ وہ اس کا، پھر وہ آیا کیوں نہیں؟ میم مجھے کیا پتا؟ شٹ اپ جسٹ شٹ اپ، آپ کو سب معلوم ہے اور اب میں جو کروں گا وہ آپ دونوں کو ماننا ہوگا، اور کوئی گڑبڑ کی تو اس کا انجام بہت برا ہوگا۔ جاؤ اسے اندر لے کر آؤ۔ شمس ایک بندے کو اندر لے کر آیا تو شمع بیگم کی چیخ نکلتے نکلتے رکی۔ آؤ بہادر، بیٹھو ادھر۔ اس نے کنزا کے ساتھ بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ کنزا نے اسے دیکھتے ہی بولنے کی کوشش کی مگر پسٹر اس کے سر پر تھی اور اس کے بعد وہ خاموش ہو رہ گئی۔ ایک بندہ شمع بیگم کے سر پر پستول تان کر کھڑا تھا۔ انیزا کے لیے یہ سب کچھ نیا تھا مگر باقی جتنے لوگ وہاں موجود تھے وہ سب اس سے واقف تھے۔ انیزا 5 سال سے اس گھر میں کام کر رہی تھی مگر دلاور کا یہ روپ آج پہلی مرتبہ دیکھ رہی تھی، مگر وہ خاموش تھی کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اگر وہ کچھ بولی تو سخت سزا دی جائے گی اور وہ کچھ نہیں کر سکے گی۔ نکاح قبول ہے؟ بولو قبول ہے، دلاور نے کہا۔ شمع بیگم نے بھی کہا بولو قبول ہے۔ کنزا نے نظر اٹھا کر اسے دیکھا اور پھر غصے سے بولی مجھے یہ نکاح قبول نہیں۔ ساتھ ہی ایک تھپڑ رسید کیا گیا تھا اور کنزا صوفے پر جا گری تھی۔ بولو قبول ہے۔ دیکھیں آپ زبردستی یہ نکاح نہیں کروا سکتے۔ خاموش مولانا صاحب، جو کہا ہے وہ کریں، نکاح شروع کریں۔ مگر کہا نا مگر کچھ نہیں تو نہیں، بس نکاح۔ ساتھ ہی ایک آدمی مولوی صاحب کے سر پر جا کھڑا ہوا جس کے ہاتھ میں پستول تھا۔ نکاح قبول ہے؟ دوبارہ پوچھا تو کنزا نے کہا قبول ہے قبول ہے قبول ہے اور اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ پھر کچھ دیر کے بعد وہ ایک چھوٹے سے گھر کے ایک کمرے میں موجود تھی جہاں اس کا دم گھٹ رہا تھا، مگر اب اسے اس حال میں ہمیشہ رہنا تھا، چاہیے وہ خوشی سے رہے یا دکھی ہو کر۔ انڈرسکور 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 انڈرسکور۔ انیزا چائے لا دو، عام سا لہجہ تھا۔ جی ابھی کہہ کر وہ مڑی ہی تھی کہ اس نے دوبارہ سے اسے بلایا۔ اب تمہیں بہت محتاط رہنے کی ضرورت ہے اور ہر وقت اس پر نظر رکھنی ہے۔ کنزا اب واپس نہیں آئے گی تو تم بے فکری سے سب کر سکتی ہو۔ جی اچھا دلاور صاحب، میں جلد ہی آپ کو بتاؤں گی۔ ڈرا ڈرا سا انداز تھا۔ وہ وہاں ٹیوب رکھی ہے، لگا لینا، جلن کم ہو جائے گی۔ لاپرواہی سے کہا تھا۔ اب تو یہ جلن ساری زندگی ٹھیک نہیں ہوگی۔ ٹیوب کی کوئی ضرورت نہیں تھی، شکریہ کہہ کر وہ رکی نہیں تھی، جلدی سے کمرے سے باہر نکل گئی اور کچن تک آتے آتے چہرہ بھیگ چکا تھا کیونکہ جو بیٹیاں باپ اپنے نشے پورے کرنے کے لیے بیچتے وہ اسی طرح زندگی گزارنے پر مجبور ہوتی ہیں۔
اور بڑے امیر لوگ جو دل کے بہت چھوٹے ہوتے ہیں وہ یہ نہیں سمجھتے کہ وہ بھی انسان ہیں، ان کے سینے میں بھی دل ہے، جذبات ہیں، غریب ہیں تو کیا ہوا وہ انسان تو ہے نا۔ انڈرسکور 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 انڈرسکور۔ کنزا کی شادی کے ایک ہفتے کے بعد وہ صبح ناشتے سے فارغ ہوا اور اٹھ کھڑا ہوا۔ جب سے کنزا سے شادی ہوئی تھی وہ شمع بیگم کو کم سے کم بلاتا تھا۔ اوکے انیزا، اللہ حافظ۔ اللہ حافظ، دلاور صاحب مسکرا کر کہا تو شمع بیگم نے شدید تیوری چڑھا کر اسے دیکھا، مگر وہ ان دیکھا کرتی ناشتہ کرنے لگی، کیونکہ وہ کون سی اس گھر کی کوئی مالک تھی، یہ سب تو بس دکھاوا تھا، آنکھوں کا دھوکا۔ شمع بیگم نے نفرت سے بولتے کہا، آج شام میں واپس گھر آؤں گی تو دلاور کو بتا دینا، کہہ کر وہ باہر نکل گئی اور انیزا کمرے کی طرف بڑھ گئی، کیونکہ جس کام کے لیے وہ لائی گئی تھی اس نے وہ کرنا تھا۔ وہ شام کو واپس آنے کا بول کر باہر جا رہی ہیں۔ انیزا نے دلاور کو کال پر کہا، اوکے اوکے نظر رکھو۔ وہ جلدی جلدی سے بولا تو وہ اوپر سے ہی انہیں جاتا دیکھتی رہی اور دلاور کو جانے کی اطلاع دے دی۔ اب وہ آرام سے گھر کا جائزہ لے رہی تھی اور پھر کچھ نہ پا کر وہ وہیں صوفے پر بیٹھ گئی تھی۔ 1 گھنٹے کے بعد ہی اسے دلاور نے کال کی۔ اس نے کال اٹینڈ کی اور ادب سے بولی، جی دلاور صاحب، انیزا وہ گاڑی کے بغیر واپس آ گئی ہے، جلدی سے باہر نکل کر اس کا دھیان رکھو۔ جی کہہ کر وہ فوراً باہر پچھلے راستے کی طرف بڑھ گئی۔ شمع بیگم اپنے من پسند باغیچے کے پاس کھڑی جائزہ لینے کے بعد ایک طرف لگی پرانی اور بہت پھیلی ہوئی بیل کی طرف بڑھ گئی۔ انیزا دور سے چھپ کر یہ سب کچھ دیکھ رہی تھی۔ پھر انہوں نے بیل کے ایک طرف چھپا ہوا دروازہ کھولا اور ادھر ادھر دیکھنے کے بعد اندر داخل ہو گئی۔ انیزا ان کو دیکھ کر فوراً پیچھے چھپ گئی تھی۔ انیزا دروازے کو دیکھ کر حیران رہ گئی، کیونکہ آج تک کسی نے اسے نہیں دیکھا تھا، بلکہ شمع بیگم کسی کو اس طرف آنے ہی نہیں دیتی تھی۔ زینب کی نظر ڈوڈو پر پڑی تو وہ آنسو صاف کر کے اس کو نظروں سے شکریہ کہہ کر مسکرا دی۔ اس نے بھی سر کو ہلا کر حوصلہ دیا، شمع بیگم دروازہ کھولو۔ سین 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 سے یاور آ گئے۔ شمع بیگم کی چیخ نکل گئی، اب کیا ہوگا، وہ تو مجھے جان سے مار دے گا۔ وہ بوکھلاہٹ سے بیٹ سے اٹھ کر کھڑی ہو گئی، وہ برہنہ حالت میں کبھی ادھر بھاگتی تو کبھی ادھر۔ اوہ میں کیا کروں؟ وہ ہاتھوں کو ماتھے پر رکھ کر بولی، تم چھپ جاؤ، ہاں ہاں چھپ جاؤ، اور پکڑو اپنے کپڑے اور پہنو ان کو جلدی، دروازہ توڑو ڈوڈو، یاور نے حکم دیا۔ یا یاور میم میم میم، میں آ رہی ہوں، اس نے جلدی سے کپڑے پہنتے ہوئے کہا، لیکن اس کے آنے سے پہلے ہی ڈوڈو نے دھکا دے کر دروازہ کھول دیا اور پھر تم چور یہاں کیا کر رہے ہو؟ شمع بیگم چلائی ڈوڈو کو دیکھ کر، چھوڑو اس کو شمع بیگم، یہ بتاؤ تم اتنی دیر سے کیا کر رہے تھی؟ یاور نے شکی لہجے میں کہا، وہ میں کچھ نہیں، بس واش روم میں تھی، اور تم اتنی جلدی واپس آ گئے؟ اس نے دونوں بازو اس کے گلے میں ڈالتے ہوئے کہا، ذرا دور رہ کر بات کرو، یاور نے بیزاری نے کہا۔ کاف کاف، کیوں میری جان؟ اس نے لب یاور کے لبوں پر رکھتے ہوئے کہا۔ یقیناً وہ یاور کا دھیان بھٹکانا چاہتی تھی۔ یاور اس کو پرے دھکیلتے ہوئے بولے، کہا نہ دور رہو، ڈوڈو کمرے کی تلاشی لو، جو حکم مالک۔ ڈوڈو نے ایک فاتح نظر شمع بیگم پر ڈالی اور آنکھوں ہی آنکھوں میں کہا، آج بچ کے دکھاؤ گھٹیا عورت۔ تھوڑی ہی دیر میں وہ یاور کے سامنے تھا۔ یاور غصے سے لال پیلا ہو گیا تھا اور مار مار کر اس کو شدید زخمی کر دیا تھا۔ شمع بیگم کو بھی بہت مارا تھا اور وہ تو جان سے مار دیتا اگر ڈوڈو نہ روکتا تو۔ نکلو یہاں سے، نکلو۔ شمع بیگم نے باہر نکل کر کسی کو فون کیا اور پھر اگلے 10 منٹ بعد وہاں بدمعاش لڑکوں کا ایک پورا ٹولہ پہنچ گیا۔ سیٹھ یاور جو کہ زینب کے کمرے میں گیا تھا اور اس سے معافی مانگ رہا تھا، اس کو اور زینب کو زبردستی پکڑ کر انہیں خفیہ خانے میں بند کر دیا اور ڈوڈو کو قتل کر دیا۔ شمع بیگم ایک دفعہ پھر سے فاتح قرار پائی۔ دلاور کے آنے سے پہلے ایک قیامت آ کر چلی گئی مگر اسے کچھ پتہ نہیں چل سکا۔ دلاور اکیلا رہ گیا۔ شمع بیگم نے اسے زینب کو اس کے عاشق کے ساتھ فرار ہو جانے کا بتایا اور 4 دن کے بعد اس کے باپ کا جہاز کریش۔ وہ جانتا تھا اس کی ماں ایسی نہیں ہے مگر وہ اس وقت کمزور تھا اور کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ دلاور نے بہت کوشش کی مگر اسے کوئی سراغ نہیں ملا۔ وہ شمع بیگم کو مار دیتا مگر وہ صرف اپنی ماں کے سراغ کے لیے اسے زندہ چھوڑنے پر مجبور تھا، کیونکہ ان کے وفادار ملازم نے اسے بتایا تھا کہ اس دن کیا ہوا تھا۔ وہ چھپ کر دیکھ رہا تھا لیکن اسے یہ معلوم نہیں ہو سکا۔ اس نے ڈوڈو کو قتل کروا کر اس کی لاش کے ساتھ کیا اور زینب اور یاور کہاں گئے، لیکن وہ زندہ تھے یہ بات وہ کہہ سکتا تھا، باقی ان کا سراغ دلاور نے لگانا تھا۔ وہ یہ سب بتا کہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نوکری چھوڑ کر چلے گئے اور اب دلاور پورا شمع بیگم کے رحم و کرم پر تھا۔ اب تو شمع بیگم آزاد ہو چکی تھی۔
پھر اس کے ہاں کنزا پیدا ہوئی مگر وہ بھی اس کے قدم نہ روک سکی بلکہ شمع بیگم نے اسے بھی اسی راہ پر لگا دیا۔ وقت گزرتا گیا، شمع بیگم صبح جاتی اور رات کو واپس آتی۔ دلاور سمجھ چکا تھا کہ وہ کیسی عورت ہے، اسی لیے اس نے عقل مندی سے کام لیا اور پھر دلاور نے سارا کاروبار اپنے ہاتھ میں لے لیا۔ شمع بیگم اور کنزا کو محدود کر دیا مگر شمع بیگم کے ہاتھ بہت لمبے تھے، اسے ابھی اپنی ماں کا کوئی سراغ نہیں ملا۔ انیزہ 5 سال سے اس گھر میں ملازم تھی اور اکثر دلاور نے اس کی اور فیضی کی باتیں چھپ کر سنی تھیں۔ انیزہ خوبصورت تھی اور اس کے حساب کی بھی تھی، اسی لیے اس کو یہی ٹھیک لگا، اور اس کا باپ نشی اور لالچی انسان تھا، اس لیے اس نے 5 لاکھ میں اپنی بیٹی اس کو بیچ دی اور اس کا نکاح دلاور سے کر دیا۔ شمع بیگم کی حرکتیں دیکھ کر وہ ہر عورت کو برا سمجھتا تھا۔ پھر وہ بیاہ کر انیزہ کو لے آیا مگر اس کے ساتھ اس کا رویہ بہت برا تھا، وہ اسے استعمال کرتا اور پھر اس کا مذاق اڑایا کرتا۔ کیونکہ وہ انیزہ کو بھی شمع بیگم جیسی بری عورت سمجھتا تھا، وہ اس کے نکاح میں تھی مگر اس کے لیے صرف ایک پہ تھی، اسے انیزہ سے اولاد نہیں چاہیے تھی، کیونکہ جیسے ہی اسے کوئی سراغ ملتا وہ اسے واپس وہیں چھوڑ آنا چاہتا تھا جہاں سے وہ اسے خرید کر لایا تھا۔ وہ شمع بیگم کے سارے کرتوت جانتا تھا لیکن اسے آج تک اپنے ماں باپ کا کچھ پتہ نہیں چل سکا۔ وہ شمع بیگم کے ہر عیاشی کے اڈے سے لے کر اس کے ہاسپٹل جانے تک پیچھا کر چکا تھا لیکن وہ ناکام رہا تھا۔ آج تک انیزہ کے لیے دل میں کچھ نہیں تھا سوائے 4 دن کے ڈرامے کے، کیونکہ وہ جانتا ہی نہیں تھا کہ نکاح میں کتنی طاقت ہے اور حلال محبت کہتے کسے ہیں۔ حال ہا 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 او پارسا دیکھ اپنی اوقات۔ شمع بیگم نے شدید حقارت سے یاور اور زینب کو دیکھا اور زور زور سے ہنسنے لگی۔ خرافہ گندی عورت، یاور چلایا، اودھ ساتھ ہی اسے کھانسی آ گئی۔ وہ مناسب خوراک نہ ملنے کی وجہ سے بہت کمزور ہو گیا تھا جبکہ زینب کو کچھ بولتی ہی نہیں تھی۔ وہ چپ بڑھے، شمع بیگم چلائی، دیکھ میں نے تیرا کیا حال کیا ہے، میم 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 میرا بیٹا تمہیں زندہ نہیں چھوڑے گا، ذلیل عورت، آہ بیٹا، اس کے لیے تو تم کب کے مر گئے سیٹھ یاور۔ ہاں قہقہا لگا کر وہ ساتھ پڑی کرسی پر بیٹھ گئی اور زینب کو ہلا کر بولی، بولو بی بی تم مر تو نہیں گئی کہیں؟ زینب نے نظر اٹھا کر اسے دیکھا اور پھر سے نظریہ چکا لیں، کیونکہ وہ اس ناپاک عورت کے منہ نہیں لگتی تھی، اس نے اپنے سارے معاملے اللہ پاک پر چھوڑ دیے تھے۔ ہاں ہاں بولو انیزہ، کیا بات ہے؟ دلاور نے کہا۔ او واو واو وہ شین شین شمع بیگم، انیزہ نے کہا، ہاں ہاں بتاؤ کہاں گئی ہے وہ، اور کوئی آیا تو نہیں گھر؟ آپ جلدی سے گھر واپس آئیں، مجھے کچھ دکھانا ہے، جلدی سے بات بتاؤ، کوئی سراغ ملا؟ یہی سمجھ لیں، شاید یہ کوئی سراغ ہی ہو۔ اوکے میں ابھی آیا، اس پر نظر رکھنا۔ جی اچھا، آج بہت عرصے کے بعد میرا دل کر رہا ہے تمہارے پاس بیٹھنے کو سیٹھ یاور۔ شمع بیگم بہت پیار سے بولی، مجھے نفرت ہے تم سے ذلیل عورت۔ ہاں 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 قہقہا لگایا، اور تسلی رکھو یاور، مجھے تم سے محبت چاہیے بھی نہیں، مگر آج میں تمہیں کچھ بتانے آیا ہوں۔ میں جا رہی ہوں ہمیشہ کے لیے اور اب تم دونوں بہت تھوڑے دنوں کے مہمان رہ گئے ہو، کیونکہ اب تم دونوں کو کھانا نہیں ملے گا اور کچھ دن کے بعد تم دونوں بھوک سے مر جاؤ گے۔ افسوس ہوگا مجھے مگر میں خوش بھی ہوں کہ تم دونوں سے جان چھوٹ جائے گی۔ سزا تو دے ہی چکی ہوں تم دونوں کو، اب پتہ چلا مجھ سے پنگا لینے کا انجام سیٹھ یاور، اور یہ بولی عورت یہ کیا خوشی دے گی تمہیں، اس کی ساری جوانی تو میں نے چھین لی۔ ہاں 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 وہ قہقہ لگا کر پھر سے بولی، چلو آخری خواہش بتا دو مجھے تم یاور، شاید میں پوری کر دوں۔ ہاں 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 وہ حد سے زیادہ خوش نظر آ رہی تھی۔ یہی وہ راز ہے دلاور، اس نے اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ یہ سب کیا ہے انیزہ؟ تم مجھے یہاں یہ برسوں پرانی بیل دکھانے کے لیے لائی ہو، جو میں بچپن سے دیکھتا آ رہا ہوں؟ وہ غصے سے لال پیلا ہو گیا اور زور سے اس کے بازو کو موڑ دیا۔ میم میم میری بات سن تو لے دلاور صاحب، انسو بہنے لگے تھے، کرو بکواس جو کرنی ہے، وہ حقارت سے بولا۔ بے وقوف عورت، جاہل، سارا وقت برباد کر دیا میرا۔ اس بولو بھی، وہ چلایا، اس کے پیچھے ایک خفیہ دروازہ ہے جہاں شمع بیگم گئی ہے۔ وہ جلدی جلدی سے بولی کیونکہ اسے بہت تکلیف ہو رہی تھی۔ خفیہ دروازہ؟ وہ حیران ہوا، کہاں ہے وہ وہاں، اس نے آنسو صاف کیے اور ایک طرف اشارہ کیا۔ اچھا تو اب میں چلتی ہوں، ایک ادا سے بولی، کیونکہ اب میری تمہارے ساتھ دوبارہ کبھی ملاقات نہیں ہوگی، تمہاری اور تمہاری اس پاک دامن بیوی کی موت کا افسوس ہوگا، مجھے یقین کرو۔ وہ پھر سے مسکرائی تھی۔ ارے اتنی بھی کیا جلدی ہے ماما؟ دال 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 دلاور، اس نے مڑ کر خوف سے دیکھا۔ جی ہاں دلاور، وہ غصے سے دھڑا، تم یہاں تک کیسے پہنچے؟ یہ سب اس گھٹیا عورت نے کیا ہوگا، خبردار اگر تم آگے بڑھے تو۔ شمع نے پستول زینب کے سر پر رکھ دیا، میں مار دوں گی اسے، پیچھے ہو جاؤ۔ وہ رخ دلاور کی طرف کر کے چیخی، مگر اس سے پہلے ہی یاور نے اسے ٹانگ ماری اور وہ منہ کے بل گر گئی۔ دلاور نے اسے پکڑ لیا۔
अब बकवास करो, शमा बेगम किया बोल रही थी तुम। मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा, जिंदा जलाने के काबिल हो तुम और मैं तुम्हें संसार करूंगा। क्यों न का यही सजा है शादीशुदा जानी औरत की, है ना? उनेजा ने जल्दी से ज़ैनब और यावर को खोला। यावर ने शमा बेगम को गले से पकड़ लिया। ये यावर, मुझे मुआफ़ कर दो प्लीज़, शमा बेगम ने रोते हुए कहा। दिलावर ने उसे उसी जगह बांध दिया जहां ज़ैनब को बांध रखा था। अब तुम सारी जिंदगी सड़ो गई यहाँ शमा बेगम, याद रखना, और तुम्हें इतनी आसान मौत नहीं दूंगा, क्योंकि तुम्हें मेरे माँ बाप को भूखा रखने का बहुत शौक है न, तो अब तुम भूखी मरोगी और फिर मैं खुद तुम्हें संसार करूंगा शमा बेगम। नहीं नजम, मुझे मुआफ कर दो, वो चलाती रही जबकि वो उन दोनों को लेकर बाहर आ गया और लॉक लगा दिया दरवाजे को। एक हफ्ते के बाद के ज़ैनब और यावर घर वापस आ गए। हॉस्पिटल एडमिट रहे थे वो 1 हफ्ता। उनेजा कहाँ है दिलावर? ज़ैनब ने कहा। वो इधर इधर देख रही थी। बताओ भी चुप क्यों हो? यावर बोले, मामा वो यहाँ नहीं है। काफी देर के बाद दिलावर बोला, कहाँ है? अगर यहाँ नहीं है तो? माँ वो चली गई है। कहाँ? मुझे नहीं मालूम। कब गई वो? उसी दिन जब आप मुझे मिले। मुझे सारी बात बताओ दिलावर। दिलावर ने सारी बात माँ को बता दी और सर झुका लिया। क्या तुम इस तरह के कब से हो गए? मेरा बेटा ऐसा नहीं हो सकता। वो रोने लगी थी। मामा प्लीज रोना बंद कर दें, दूर हो जाओ मुझसे। मेरा बेटा इतना बुरा नहीं हो सकता कि वो किसी मासूम को इस्तेमाल करे और फिर घर से निकाल दे। अभी चलो इसको वापस लेने चलें। वो गुस्से से बोली। मगर मामा, मगर कुछ नहीं, चलो तो चलो। अच्छा आप रुके, मैं वापस लेकर आता हूँ। वो उनके सामने खामोश हो गया। /////////////// 1 हफ्ता पहले उनेजा ने यावर और ज़ैनब को खोला तो चुपके से बाहर निकल आई, क्योंकि वो जानती थी इसका काम खत्म हुआ और वो नहीं चाहती थी कि दिलावर उसे धक्के देकर बाहर निकाले, तो वो चुपचाप वहां से निकल गई। गड़ी, नूरा, अरे नूरा तो आजा, अंदर आजा। नूरा तो वापस क्यों आ गई? मैंने तो सुना था कि तो बहुत बड़ी मैडम बन गई है, मगर तुम यहाँ। गड़ी, हमारी औकात सिर्फ इतनी ही है कि कोई हमें खरीद कर अपना मकसद पूरा करे और फिर बेऔकात करके वापस छोड़ जाए। नूरा, क्या मतलब है तेरा? वो दिलावर सेठ तो बड़ा चनगा आदमी है। हाँ होगा, पर हम जैसों के लिए नहीं। क्या मतलब? मुझे बता, तुझे हुआ क्या है? तो इतनी थकी थकी और बीमार क्यों लग रही है? बस किस्मत ने थका दिया गड़ी मुझे। वो रोने लगी थी। पहली ही रात उसने मुझे बता दिया कि वो मुझे सिर्फ अपना काम खत्म हो जाने तक अपने निकाह में रखेगा। मैं कुछ बोल नहीं पाई क्योंकि वो मेरा खरीदार था गड़ी, और इसे शौहर होने के सारे हुकूक इसको अदा करने होंगे, और औलाद वो मुझ जैसी औरत से औलाद नहीं चाहता, क्योंकि मैं काम करने वाली नौकरानी थी इसलिए। फिर नूरा? गड़ी ने पूछा। ओब अबकाई आने पर नूरा गुसल खाने की तरफ भाग गई। नूरा वापस आई तो गड़ी ने उसे हैरत से देखा। नूरा चारपाई पर बैठ गई और गड़ी की तरफ मुतवज्जह हुई। ये सच है कि मैं मां बनने वाली हूँ गड़ी? मगर कैसे? मुझे नहीं मालूम। या तो इस दवाई ने असर नहीं किया, या मेरा अल्लाह उसे बताना चाहता है कि वो ही इस दुनिया का मालिक है और इसके आगे सेठ दिलावर जैसे लोगों की कोई औकात नहीं है। मैं घर वापस नहीं गई गड़ी सिर्फ उसी लिए कि मैं किसी को भी अपने और अपने बच्चे के बारे में नहीं बताना चाहती। मगर तो जाएगी किधर? उसी लिए तो तेरे पास आई हूँ। तो फैजी को हैदराबाद जाने का बोल रही थी, किसी मैडम के घर। हाँ, मैंने इसे बोला था, मगर वो जाने के लिए राजी नहीं हुई। तो मुझे वहां भेज दे, मैं तेरे एतमाद पर पूरा उतरूंगी। पर तो इस हालत में घर का काम कैसे करेगी नूरा? गड़ी, तो बात तो कर उनसे, मैं किचन का सारा काम कर दिया करूंगी और फारिग होने के बाद घर का सारा काम भी। बस कुछ महीनों की तो बात है। अच्छा तो रुक, मैं अभी बात करती हूँ। शुक्रिया गड़ी। अरे पागल, सहेली होकर शुक्रिया अदा कर रही है। दिलावर, जी मामा, मैंने तुम्हें कुछ कहा था मगर तुम मेरी बात सुनते क्यों नहीं? मामा मैं चला जाऊंगा कुछ दिनों तक। नहीं अभी चलो और मुझे भी साथ लेकर चलो। मामा वो क्या? वो लगा रखी है। चलो तो मतलब चलो। मामा असल में वो क्या बात है, बोलो। मामा वो उनेजा असल में इस घर की मुलाजिमा थी और वो गंदे से मोहल्ले में रहती थी, तो आप वहाँ कैसे? शर्म करो दिलावर, गंदे मोहल्ले में भी अल्लाह ताला के बनाए हुए लोग ही रहते हैं। चलो इसको अभी लेने जाना है। मामा मैंने उसके साथ अच्छा सलूक नहीं किया, मैं इसका सामना नहीं करना चाहता। आप मेरी बात को समझने की कोशिश करें प्लीज। दिलावर, अगर तो तुम्हारा ज़मीर जिंदा हो गया है तो जो जुल्म तुम इसके साथ कर चुके हो वही काफ़ी है, मजीद इस बच्ची को अपने जुल्म का शिकार मत करो।
اور اگر تم مردہ ضمیر ہو تو جاؤ جو چاہو کرو، لیکن اس بچی کو عزت سے آزاد کر دو تاکہ وہ اپنی زندگی کسی نیک انسان کے ساتھ شروع کر سکے۔ اتنا کہہ کر وہ کمرے میں چلی گئی تھی اور دلاور ایک عجیب سے درد میں مبتلا ہو چکا تھا۔ اسے اس قدر اپنی ماں کی بات بری کیوں لگی تھی؟ وہ انیزا کو آزاد ہرگز نہیں کر سکتا ہوں کیونکہ میں نے اسے 5 لاکھ روپے میں خریدا تھا۔ ہاں یہی وجہ ہے اور تو کوئی وجہ نہیں ہے، لیکن مجھے اتنا غصہ کیوں آ رہا ہے؟ وہ کسی اور کے ساتھ کیسے؟ نہیں، یہ ممکن نہیں ہے، وہ کسی اور کے ساتھ کیسے رہ سکتی ہے؟ کوئی اور اسے ہاتھ بھی نہیں لگا سکتا۔ میں اس کے ہاتھ توڑ دوں گا، میں اسے کبھی آزاد نہیں کروں گا۔ ہاں میں اسے یہاں لے آؤں گا، وہ اسی گھر میں رہے گی میری آنکھوں کے سامنے، لیکن میں اس کو اتنا کیوں سوچ رہا ہوں؟ وہ اتنی ہنسا تو نہیں؟ پھر وہ مجھے بھول کیوں نہیں جاتی؟ مجھے اس کے جانے کے بعد سے سکون کیوں نہیں؟ وہ کمرے میں داخل ہوا تو اس کا دل بے اختیار زور زور سے دھڑکا تھا۔ وہ یہاں ہی تو ہوتی تھی، اب کیوں نہیں؟ میں اسے کبھی معاف نہیں کروں گا۔ اس نے مجھ سے پوچھا بھی نہیں اور گھر چھوڑ کر چلی گئی، جبکہ وہ میری زرخرید غلام تھی۔ نہیں نہیں، غلام نہیں، بیوی تھی، بس نکاح جو کیا تھا اسے مجھ سے پوچھنا چاہیے تھا، اور میں جب تک اسے خود یہاں سے نہیں نکالتا اسے نہیں جانا چاہیے تھا۔ وہ میری اجازت کے بغیر کیوں گئی؟ وہ مجھے اچھی نہیں لگتی، بس دل چاہتا ہے کہ اسے 2 تھپڑ مارنے کے بعد واپس لے آؤں۔ وہ دل اور دماغ کی عجیب جنگ میں تھا، کبھی دل جیت جاتا تو کبھی دماغ۔ وہ سگریٹ پر سگریٹ پھونک رہا تھا لیکن سکون نہیں مل رہا تھا۔ اسے اس کی ضرورت تھی۔ کیا صرف ضرورت؟ دل نے کہا۔ ہاں ہاں بس ضرورت۔ وہ غصے سے دھاڑا اور باہر بالکنی میں جا کھڑا ہوا۔ اچھا ہوا وہ چلی گئی، تم اس کے قابل نہیں تھے دلاور، وہ سرگوشی کے انداز میں بولا اور وہیں بیٹھتا چلا گیا کیونکہ اب مکافات کا وقت تھا۔ میں جاؤں گا اسے لینے، اسے اسی گھر میں رہنا ہو گا ساری زندگی، اس نے فیصلہ کیا اور آنکھیں بند کر لیں۔ کچھ آنسو تھے جو بہہ نکلے تھے۔ ارے کون ہے؟ ٹھک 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 ٹھک۔ ارے پاگل ہو کیا؟ رک تو آ رہی ہوں۔ سلام ماسی کاکی۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تم سیٹھ دلاور ہو نا؟ جی ہاں۔ آؤ آؤ اندر آؤ، وہاں کیوں کھڑے ہو؟ ماسی یہ میری ماما ہے زینب۔ پر آپ کی والدہ تو شمع بیگم؟ جی وہ دوسری ماں ہیں۔ آج یہاں کیسے؟ اپنے تو ہمیں نورا سے ملنے سے منع کر دیا تھا، تو آج کیسے؟ ابو نورا میری بچی کیسی ہے؟ وہ میں ماسی بڑا شرمندہ ہوں اپنے رویے سے، تو میں انیزا میرا مطلب ہے نورا کو واپس لینے آیا ہوں۔ کیا مطلب ہے آپ کا صاحب جی؟ آپ نے تو نورا کو یہاں آنے سے منع کر دیا تھا، اس کے بعد وہ کبھی یہاں نہیں آئی۔ مگر آپ یہ سب کیا بول رہے ہیں؟ کہاں ہے میری بچی؟ اس کو تو آپ نکاح کر کے لے کر گئے تھے اور خریدا بھی تھا، تو اس میں میری بچی کا کیا قصور تھا؟ میں آپ کے 5 لاکھ روپے کسی نہ کسی طرح واپس کر دوں گی۔ خریدا؟ زینب نے دلاور کی طرف دیکھا تو وہ شرمندہ ہو گیا۔ ماسی کاکی زاروں قطار رو رہی تھی، جیسا کی آواز گڑی نے سن لی۔ دروازہ ٹوٹا ہوا تھا تو سامنے بیٹھا سیٹھ دلاور صاف دکھائی دے رہا تھا۔ وہ دوستی تو 6 ماہ پہلے مر گیا، مگر میری بچی کو ساری زندگی کے لیے جہنم میں دھکیل گیا۔ مجھے معاف کر دو ماسی، میں اسے ڈھونڈ کر ضرور واپس لے آؤں گا۔ وہ شرمندگی سے بولا کیونکہ اب اسے واقعی میں لگ رہا تھا کہ اس نے جو ظلم کیے ہیں اس پر اس کا حساب دینا پڑے گا۔ کب نکالا تھا تو نے اسے گھر سے؟ وہ غصے سے سارے لحاظ بدلا کر بولیں۔ ماسی ہمیں معاف کر دو، 1.5 ماہ پہلے اس نے اسے گھر سے باہر نکال دیا تھا اور اب یہ اسے تلاش کر کے واپس لے کر آئے گا، یہ میرا وعدہ ہے آپ سے۔ میں لے کے آؤں گا اسے، وہ پریشانی سے بولا۔ جو تم نے اس کے ساتھ کیا ہے وہ کہیں مر کھپ گئی ہوگی یا تو نے مار دیا ہوگا اسے۔ نہیں نہیں ایسا کچھ نہیں ہے، وہ ٹھیک ہوگی، اسے کچھ نہیں ہو سکتا، میں اسے کچھ نہیں ہونے دوں گا، وہ واپس آ جائے گی۔ میں لے کے آؤں گا، میں لے کر آؤں گا، وہ کہتا باہر نکل گیا۔ ماسی کچھ نہ بولی اور وہ دونوں واپس آ گئے۔ مجھے تم سے یہ امید نہیں تھی دلاور، میرا بیٹا کسی معصوم کا خریدار کیسے ہو سکتا ہے؟ تم تو اس شمع جیسے نکلے، اسی کے نقشہ قدم پر چلتے ہوئے تم نے یہ سب کیا۔ تمہیں اس پر ظلم کرتے اپنی موت کیوں نہیں یاد آئی دلاور؟ مجھے معاف کر دے ماما، مجھے اس وقت کچھ نہیں سمجھ آیا۔ تلاش کرو اسے ورنہ میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی، یاد رکھنا۔ میں بھی یہ گھر چھوڑ کر چلی جاؤں گی، میں نہیں رہوں گی یہاں۔ زینب رونے لگی تھی، وہ چپ چاپ اپنے کمرے میں بند ہو گیا۔ انڈرسکور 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 انڈرسکور۔ وقت ظالم ہوتا ہے اور وہ کسی کی نہیں سنتا۔ دلاور کا امتحان شروع ہو گیا تھا اور وہ دن رات تلاش کر کر کے تھک چکا تھا، مگر اسے انیزا کہیں نہیں ملی۔ 3 ماہ گزر چکے تھے اور اس نے شہر کا چھپا چھپا چھان مارا تھا، گلی محلے، ہسپتالوں میں، دارامان میں، شیلٹر ہومز میں۔ غرور ٹوٹا تو دلاور زمین پر منہ کے بل گرا۔ اوکھے پینڈے لمبیاں نے رواں عشق طے۔ نہیں نہیں، مجھے اس سے محبت نہیں ہو سکتی۔
सेठ दिलावर तुम हार गए, तुम्हें इससे मोहब्बत हो गई है और शदीद हो चुकी है और अब तुम्हारे नसीब में सिर्फ हिज्र है और बस। नहीं है मुझे आज से मोहब्बत। तो क्यों इसकी चीज़ों को चूमते हो? क्यों इसके वो कपड़े जो वो शौक से पहनती थी इन्हें छूते हो? क्यों इन कपड़ों से इसकी खुशबू महसूस कर रहे हो? बोलो, बोलते क्यों नहीं? ज़मीर ने आवाज़ लगाई। मान लो सेठ दिलावर तुम इश्क में डूब गए हो उसके। अब तुम उसी के दर पर जाओगे तो सुकून मिलेगा, वरना सारी जिंदगी बेसुकून रहोगे तुम। हाँ हाँ हाँ, मैं हार गया इसके आगे। मुझे इससे मोहब्बत है और बेपनाह मोहब्बत है। वो फूट फूट कर रो रहा था। मुझे वो चाहिए, सिर्फ और सिर्फ उनेजा चाहिए मुझे। वो मेरी है, सिर्फ और सिर्फ मेरी है वो। इसे वापस आना पड़ेगा, वो आएगी वापस, सुना तुमने, वो वापस आएगी। वो बच्चों की तरह रो रहा था। बहुत रोने के बाद वो फिर से एक इरादे के साथ खड़ा हुआ और एक दफा फिर वो मासी काकी के घर की तरफ दौड़ पड़ा था। गड़ी, जी मासी। गड़ी, मेरी नूरम कहाँ होगी और कैसी होगी? पता नहीं जिंदा भी है कि? मासी काकी रोने लगी थी। मासी वो जहाँ भी होगी ठीक होगी। नहीं गड़ी, उसका बाप खुद तो मर गया, मेरी बच्ची को भी मार गया। गड़ी, अगर मैं मर गई तो मुझे दफन करने के बाद उसके लिए कोई निशानी जरूर रखना, वो आएगी मेरी कब्र पर जरूर आएगी। मासी अल्लाह का वास्ता ऐसी बातें ना कर। नहीं नहीं गड़ी, मेरी बच्ची मुझे मिलने आएगी पर शायद मेरी जिंदगी में ना आ सके। मैं मुजरिम हूँ इसकी। मेरा वक्त करीब आ गया है, काश मेरी दी मुझे मिल जाए। मासी हौसले से काम ले, वो आ जाएगी। पता नहीं गड़ी कब आएगी। मासी उठ पानी पी ले। ना गड़ी ना, मेरी आखिरी ख्वाहिश सुन ले, जब वो आए तो उसे मेरी कब्र पर ले आना, मुझसे मिलवाने और इसको बताना कि उसकी माँ इससे माफ़ी मांगना चाहती थी। मासी अल्लाह का वास्ता ऐसी बातें ना कर, मैं तुझे इससे मिलवाने लेकर जाऊंगी। तो बस ठीक हो जा। तुझे पता है कि वो कहाँ है? हाँ मासी, मैं जानती हूँ, वो हैदराबाद में है। वो मैडम थी ना फौजिया, जो कॉलेज में मास्टरनी थी और फिर वो हैदराबाद चली गई थी, इसके पास है वो। ठीक है वो, बिल्कुल सच। गड़ी, मुझे ले चल इसके पास। हाँ हाँ मासी, कल चलेंगे। अब उठ पानी पी ले और दवा खा ले। हैदराबाद, मैडम फौजिया, कॉलेज प्रिंसिपल। वो खुशी से मुस्कुराते हुए जल्दी जल्दी कदम उठाता बाहर निकल गया। हैदराबाद, आओ आओ नूरा। जी में नूरा। हाँ हाँ, मैं जानती हूँ कि तुम्हें गड़ी ने भेजा है। मैं तुम्हारा ही इंतजार कर रही थी। इधर आकर बैठ जाओ। वो मुस्कुराते हुए बोली थी। वो मैं। नूरा बात शुरू करने के लिए अल्फाज तलाश कर रही थी कि बात कहाँ से शुरू करे। तुम्हें कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है, मैं सब जानती हूँ कि तुम उम्मीद से हो और किचन का काम करोगी, रहाइश चाहिए और खाना। वो फिर से मुस्कुराते हुए बोली थी। जी बीबी जी, आपको तो सब कुछ पता है। नूरा ने बेतासुर चेहरे के साथ कहा। वो चाहकर भी मुस्कुरा नहीं पाई थी। अच्छा जाओ, 7 क्वार्टर है, वहाँ सामान रखो और कुछ देर आराम करने के बाद शाम चाय बनाकर लॉन में आ जाना। फिर सारी बातें करेंगे। जी अच्छा बीबी जी। वो उठकर जाने लगी। रुको। जी बीबी, किचन में खाना तैयार है, वो लेकर जाना क्वार्टर में और खाना खाकर आराम करना। जी अच्छा बीबी जी, अल्लाह पाक आपको खुश रखे। कुछ आंसू गिरे जरूर थे मगर दिल पर वो खुद को समेटना जान गई थी। आह सेठ दिलावर, तुमने मुझे मालिकन बनाकर फिर से मुलाजिमा बना दिया। वाह रे किस्मत, या हाय मेरी ये औकात। वो सोचकर रह गई थी। फौजिया अच्छी औरत साबित हुई। नूरा का बहुत ख्याल रखती और डॉक्टर के पास भी लेकर जाती। नूरा ने घर संभाल लिया था और बाकी का काम भी कर देती जो इससे करने हो जाते। नूरा का भी काफी दिल लग गया था फौजिया के साथ। नूरा को आए 1.5 माह गुजर चुका था। सुबह के वक्त। नूरा, जी बाजी, मैं कॉलेज जा रही हूँ, घर का ख्याल रखना और खाना तैयार करने के बाद क्वार्टर चली जाना और मेडिसिन टाइम से खाना। जी बाजी। और कुछ नहीं, बस अपना ख्याल रखना। कुछ चाहिए तो बताओ। नहीं बाजी, कुछ नहीं। चलो, अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज कहकर वापस पड़ती तो दिल खून के आंसू रुया। इस जालिम शख्स का रोज सुबह ऐसे अल्लाह हाफिज कहकर ऑफिस जाना याद आया। तुमने मुझे क्यों छोड़ दिया सेठ दिलावर? मैं तो सारी जिंदगी तुम्हारी गुलामी में गुजार देना चाहती थी। तुम्हारे सारे जुल्म खामोशी से सहा रही थी, किया मैं तुम्हें कभी अच्छी नहीं लगी। ऐ अल्लाह, तुझे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वास्ता मुझे दिलावर से मलवा दे, वरना जिंदा कैसे रहूंगी। वो मेरा था और उसे मुझे वापस लुटा दे। मेरे बच्चे को बिन बाप के मत रखना। कोई राह निकाल दे मौला। फिर वो चकरा कर सोफे पर बैठ गई और दिल का बोझ हल्का कर दिया। वो हिचकियों से रोई तब तक जब तक दिल को सब्र नहीं आ गई। आखिर दिल को सब्र आ ही गया और वो उठकर घर के काम काज में लग गई। मैं तुम्हें कभी अपनी शक्ल नहीं दिखाऊंगी सेठ दिलावर, कभी नहीं, वो दुखी दिल से बोली थी। उनेजा,
उनैज़ा उठो, मेरा नाश्ता बना दो, मुझे देर हो रही है। आंखें बंद थीं और नींद में ही अभी था। उनैज़ा उठो भी। हाथ बेड की साइड पर रखकर उसने महसूस किया कि इसकी जिंदगी की सबसे कीमती तरीन हस्ती इससे छिन गई है। आंसू बह निकले थे और दिल जोर जोर से धड़कने लगा था। वो जगह खाली थी जहां वो होती थी। नींद एकदम से उड़ गई थी और दिल फटने को तैयार था। तुम क्यों चली गई? एक बार तो कहा होता, एक बार तो मोहब्बत का इजहार किया होता। कभी तो मैंने तुम्हारे दिल पर दस्तक दी होगी, कभी तो तुमने मुझे अपना समझा होगा। क्या मैं एक लम्हे के लिए भी तुम्हें अच्छा नहीं लगा? उनैज़ा तुम क्यों चली गई? क्यों? मैंने क्यों देर कर दी? मैंने तुम्हें क्यों जाने का बोला? क्या तुम भी मुझसे मोहब्बत करती होगी? नहीं, मैंने तो तुम पर बहुत जुल्म किए हैं, तुम तो मुझसे मोहब्बत करती ही नहीं होगी, बस नफरत करती होगी। हाँ, नफरत। या अल्लाह, वो कभी मुझसे नफरत ना करे, मैं इसकी नफरत सहा नहीं पाऊंगा, मुझे मार देगी, इसकी नफरत मार देगी। वो रो रहा था। हाँ, वो जालिम शख्स जो खुद को पता नहीं किया समझता था, वो रो रहा था, दहाइयाँ दे रहा था, लेकिन वो तो नहीं थी उसे देखने के लिए, वो तो जा चुकी थी। वापस आ जाओ उनैज़ा, वापस आ जाओ। बड़ी शिद्दत से याद आई थी वो। वापस आ जाओ, मेरा दिल फट जाएगा तुम्हारी याद से। मैं जी नहीं पा रहा, मेरा सुकून तो तुम साथ ही ले गई हो। दिन पर लगा कर उड़ने लगे थे। उनैज़ा को आए 2 माह गुजर चुके थे। अचानक तबीयत इंतहाई खराब होने पर फौजिया उसे हॉस्पिटल लेकर गई। डॉक्टर सब ठीक है, माँ और बच्चा बिल्कुल ठीक हैं, बस कमज़ोर है, खाने का खास ख्याल रखें और अगले महीने दोबारा लेकर आएं। अगर ऐसे ही रहा तो बहुत मुश्किल हो जाएगी उनके लिए, एहतियात करें। जी जी, मैं पूरा ख्याल रखूंगी, कहकर वो बाहर आ गई। क्या बात है नूरा, तुम इतनी कमज़ोर क्यों हो गई हो? खाना खाती हो? वो परेशानी से बोली। जी बाजी, वो नजरें चरा गई थी। फिर क्या मसला है, क्यों इतनी बुरी हालत है तुम्हारी? बाजी की काफ कुछ नहीं है। अंसों बहकर गाल बघू गए थे और अब वो हिचकियों से रो रही थी। बैठो नूरा, और मुझे बात बताओ। कुछ भी नहीं है बाजी। कुछ तो है जो तुम छुपा रही हो, बताओ मुझे। अपनी बाजी को नहीं बताओगी नूरा? अपने दिल को लगा रो। प्लीज मुझे बताओ और दिल का बोझ हल्का कर लो, प्लीज। वो बाजी, वो बोल नहीं पा रही थी। बताओ क्या बात है? मोहब्बत से कहा। मुझसे दिलावर के बगैर नहीं रहा जाता बाजी। मैं उनसे बहुत मोहब्बत करती हूँ, शदीद मोहब्बत। मुझे एक पल भी सुकून नहीं आ रहा, मैं क्या करूँ? वो बहुत ज्यादा रो रही थी। फौजिया भी रोने लगी। नूरा हौसला रखो, वो जरूर मिलेगा तुम्हें। नहीं बाजी, ये नामुमकिन है, वो मेरा कभी नहीं हो सकता। अब तो सारी जिंदगी उसी रोग के साथ गुजारनी पड़ेगी। वो तो इस बच्चे को भी अपना नहीं तस्लीम करते। अल्लाह पाक सब ठीक कर देगा, तुम हौसले से काम लो और अपना और अपने बच्चे का सोचो। जाओ, जाकर आराम करो। अच्छा कहकर वो अपने क्वार्टर में आ गई, मगर सुकून कहाँ था? सुकून तो वो इस जालिम के पास छोड़ आई थी जिसने उसे कोई सिख नहीं दिया था। लेकिन मोहब्बत कब ये देखती है, वो तो बस हो जाती है, और ये मोहब्बत की याद दोनों तरफ लग गई थी, बल्कि भड़क उठी थी, जिसमें दो वजूद एक दूसरे से दूर बस चल रहे थे। काश तुम मेरे होते दिलावर, देखो मैं तुम्हारे बगैर कुछ भी नहीं। काश अल्लाह ताला तुम्हारा दिल नरम कर दे, इसमें मेरी मोहब्बत डाल दे। काश काश तुम मुझे कभी मिले ही ना होते, तुमने मुझे नूरन से उलैज़ा ना बनाया होता तो मैं आज इस तरह मर नहीं रही होती दिलावर। मैं मर जाऊंगी दिलावर, मर जाऊंगी। मगर इसे क्या मालूम था कि इसकी दुआ कबूल हो गई है। वक्ताम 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 वक्ताम। अरे बाबा, बच के। ओ बच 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 के। दिलावर की गाड़ी फिर भी बाबा जी से टकरा गई। ओ मेरे अल्लाह, ये क्या हो गया? दिलावर जल्दी से गाड़ी से बाहर निकला। बाबा, क्या आप ठीक हो? ओहो, आपको तो शदीद चोट लगी है, चले मैं आपको साथ ही हॉस्पिटल ले चलूं? नहीं बेटा, मैं ठीक हूँ। अरे नहीं, आपको तो शदीद चोट लगी है, चलें प्लीज। वो उनको जबरदस्ती पकड़कर सामने ही हॉस्टल था, इधर ले गया। वक्ताम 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 वक्ताम। भाई, अल्लाह के नाम पर कुछ दे दी। अरे जा बीबी, मुआफ कर। भाई दे दे, 2 दिन से भूखी हूँ, कुछ खाने को दे दिए। अरे पागल मत कर जा। वहीद ने उसे धक्का दिया तो वो लड़खड़ा कर दिलावर से टकरा गई। बदतमीज। दिलावर का हाथ हवा में बुलंद हुआ और फिर इधर ही रुक गया। रंग जर्द पड़ गया और वो दोनों हाथों से इसे पकड़कर चलाया। कंजा, तुम और यहाँ और इस हालत में? बहादुर किधर है? बैठो इधर, पानी पियो। वो दिलावर के साथ लगी हिचकियों से रो रही थी। दिलावर भी बहुत ज्यादा रोया था। खाना खाने के बाद वो कुछ संभली तो दिलावर के सीने से जा लगी और फूट फूट कर रोने लगी। मुझे मुआफ कर दें भाई,
مجھ سے جو غلطیاں ہوئی ہیں مجھے اس کی سزا مل گئی۔ بہادر کہاں ہے؟ میں نے تو اسے تمہارا پورا خیال رکھنے کو کہا تھا، پھر تم؟ وہ بہت اچھا انسان تھا، میں نے اس کی قدر نہیں کی۔ روزانہ لڑتی رہتی تھی اور پھر ایک دن میں نے اسے زخمی کر دیا اور بھاگ گئی پومی کے ساتھ، مگر اس نے مجھے بھکاریوں کے آگے بیچ دیا اور خود بھاگ گیا۔ اوہ میرے خدا، یہ تم نے کیا کر دیا کنزا؟ مجھے معاف کر دیں، غلطی ہو گئی، اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی وہ پھر سے۔ بھائی مجھے معاف کر دیں، مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی، بلکہ گناہ ہو گیا۔ میں نے بھابھی کے ساتھ اچھا نہیں کیا، وہ تو معصوم تھی، میں نے ان کے ساتھ کیا۔ مطلب کنزا کس بارے میں بات کر رہی ہو؟ وہ بھائی، وہ ہاں ہاں بولو بیٹا، وہ نرمی سے بولا۔ وہ میں نے بھابھی کو بدکردار ثابت کرنے کے لیے وہ ٹیبلٹ بدل۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا کنزا، کھل کر بات کرو پلیز۔ بھائی بات یہ ہے کہ بھابھی بے قصور ہیں، وہ بچہ آپ کا ہی ہے، میں نے ہی آپ کے روم سے ٹیبلٹ چرا کر بدل دی تھی تاکہ آپ ان کو گھر سے نکال دیں، کیونکہ ماما انہیں مزید برداشت نہیں کرنا چاہتی تھی۔ وہ جان گئی تھی کہ آپ کو ان سے اولاد نہیں چاہیے۔ وہ جلدی سے ساری بات مکمل کر گئی۔ بچہ؟ کس کا بچہ؟ کون سا بچہ؟ کیا مطلب آپ کا؟ آپ کو نہیں معلوم کہ بھابھی ماں بننے والی تھی جب میرا نکاح ہوا تھا؟ اس کے بعد ماما نے مجھے بتایا تھا کہ انہیں شک ہے کہ بھابھی امید سے ہیں، ان کی حالت سے انداز لگایا تھا ماما نے۔ وہ نہیں، مجھے نہیں معلوم، انہوں نے آپ کو ابھی تک نہیں بتایا؟ کہاں ہیں وہ؟ ابھی تک تو یہ بات چھپانا ممکن نہیں ہے، مجھ ان کے پاس لے چلیں، میں ان سے معافی مانگ لوں گی۔ چلیں بھائی۔ رک جاؤ کنزا۔ کیوں بھائی؟ مجھے تو خود نہیں معلوم کہ وہ معصوم اس وقت کہاں ہوگی۔ میں نے تو اسے بہت پہلے گھر سے نکال دیا تھا بنا کسی گناہ کے، بلکہ وہ خود ہی چلی گئی تھی۔ کہاں ہے مجھے نہیں معلوم، میں اسے کہاں نہیں ڈھونڈا، وہ نہیں مل رہی۔ اوہ میرے خدا، یہ مجھ سے کیا ہو گیا؟ اس نے ڈرنے کی وجہ سے مجھے کچھ نہیں بتایا۔ وہ ماں بننے والی تھی اور میں تو اسے جوس پلاتا تھا، اسی وجہ سے اس نے نہیں بتایا۔ میں کتنا بد نصیب ہوں۔ میرا بچہ، میری انیزہ۔ دلاور زاروں قطار رو رہا تھا۔ وحید نے اسے حوصلہ دیا۔ چلو کنزا گھر چلو، آپ بھابھی کو واپس لے آئیں گے نا؟ ہاں میں اس کو ضرور واپس لے کر آؤں گا، تم دعا کرو کہ وہ مجھے مل جائے، پھر 2 تھپڑ ماروں گا اسے کہ کیوں چلی گئی وہ۔ ہلکی سی مسکراہٹ تھی اس کے چہرے پر۔ پھر وہ گھر کی طرف روانہ ہو گئے۔ سر آپ کچھ میڈیسن لے کر آئیں، چوٹ سخت ہے۔ جی میں لے کر آتا ہوں۔ دلاور پچھلے 6 مہینوں سے حیدرآباد میں آ رہا تھا اور میڈم فوزیہ کی تلاش میں تھا، مگر ابھی تک اسے کچھ نہیں معلوم ہو سکا تھا۔ ہر اسکول اور کالج سے پتہ کروا چکا تھا، وہ در کی خاک چھاننے کے بعد وہ اسے نہیں مل سکی تھی، مگر پھر بھی وہ اس کے بغیر واپس نہیں گیا تھا۔ اب بھی وہ اسی سلسلے میں جا رہا تھا کہ بزرگ گاڑی سے ٹکرا گئے اور وہ انہیں لے کر ہاسپٹل آ گیا تھا۔ میڈیسن لے کر وہ اوپر آ گیا، ساتھ ہی آپریشن تھیٹر تھا۔ وہ بھی دوسری طرف کھڑا ہو کر بزرگ کے فارغ ہونے کا انتظار کرنے لگا۔ آپریشن تھیٹر کا دروازہ کھلا اور نرس باہر آ کر، میڈم فوزیہ، آپ کی پیشنٹ کی کنڈیشن بہت نازک ہے، جلدی سے بلڈ ارینج کریں۔ میڈم فوزیہ، دماغ میں گھنٹی بجی۔ دلاور جلدی سے مڑا اور بھاگ کر ان کے پاس آیا۔ الفا، آپ میڈم فوزیہ ہیں، کالج پرنسپل، جو کراچی سے واپس آئے ہیں؟ جی میں ہی ہوں۔ پر آپ کون؟ میں نے آپ کو نہیں پہچانا۔ میں سیٹھ دلاور ہوں، کراچی سے آیا ہوں۔ آپ کے پاس میری بیوی ہے انیزہ، اس کو تلاش کرنے آیا ہوں۔ انیزہ؟ نورہ نام ہے اس کا۔ کیا وہ آپ کے پاس ہے نا؟ پلیز سچ بتائیے گا، میں اس کو بہت تلاش کر چکا، پھر کہیں سے آپ کا معلوم ہوا، پلیز مجھے بتا دیں وہ آپ کے پاس ہی ہے نا؟ وہ تو آپ کو خیال آ ہی گیا، طنز کیا گیا تھا۔ کہاں ہے وہ؟ پلیز مجھے بتائیں، میں اس کو مینا لوں گا۔ اندر آپریشن تھیٹر میں اس کی حالت ٹھیک نہیں ہے۔ کیا مطلب؟ حالت ٹھیک نہیں؟ کیا ہوا ہے اسے؟ آپریشن ہے اس کا، ڈاکٹر نے بلڈ ارینج کرنے کو کہا ہے، بہت کمزور ہے وہ، اور اس کے ذمہ دار صرف آپ ہیں مسٹر دلاور۔ میں کرتا ہوں بلڈ ارینج۔ وہ بنا کچھ کہے مرا اور وہ بھاگتا ہوا نیچے آیا، بلڈ ارینج کیا اور آپریشن تھیٹر کے باہر کھڑا ہو گیا۔ آپ یہاں کیسے؟ آپ کو کس نے بتایا؟ آپ بہت ظالم انسان ہیں، آپ نے اس معصوم کے ساتھ بہت ظلم کیے ہیں، صرف آپ کے ڈر کی وجہ سے وہ یہاں چھپی ہوئی تھی۔ آپ اس کے قابل نہیں ہیں، آپ نے اس پر جو مظالم کیے ہیں اس کے لیے آپ کو کبھی معاف نہیں کیا جا سکتا۔ آپ نے ایک معصوم کی خوشیاں چھین لی، اسے زندہ لاش بنا دیا، وہ کمسن لڑکی آپ کی وجہ سے جینا نہیں چاہتی۔ آپ نے دلاور صاحب جو کچھ اس کے ساتھ کیا ہے، آپ کو تو گولی مار دینی چاہیے۔ کیسے آپ؟
लोग किसी जीती जागती इंसान को खरीद सकते हैं, उसे दाग सकते हैं, इसके साथ वो सब कर सकते हैं जो आपने नूना के साथ किया। प्लीज़ आप चले जाएं यहाँ से, मैं आपको इससे मिलने की इजाज़त नहीं दे सकती, वो पहले ही बहुत मुश्किल में है, चले जाएं आप। प्लीज़ ऐसा मत बोलिए, मैंने कहाँ कहाँ नहीं तलाश किया उसे। मारा मारा फिर रहा हूँ, मुझे सुकून नहीं है, वो ज़िंदगी है मेरी, इसे कुछ नहीं हो सकता, उसे जीना होगा मेरे लिए, मैं इससे माफ़ी मांग लूँगा, मैं नहीं रह सकता इसके बगैर। वो रहा था। मैडम फौजिया खामोश हो गईं। वक्फताम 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 वक्फताम। मैडम फौजिया, हम मौत को बचा सकते हैं या बच्चे को? प्लीज़ बताएं। किया। डॉक्टर, ये आप क्या कह रही हैं? अब इन दोनों को बचाएं प्लीज़, इन्हें कुछ नहीं होना चाहिए। मैं पूरी कोशिश करूंगी मगर हालत बहुत ख़राब है, ऐसे कि जैसे इसको जीने की तमन्ना है ही नहीं। कुछ करें बे डॉक्टर प्लीज़। डॉक्टर, डॉक्टर, माँ, मुझे माँ को बचाना है, मुझे मेरी उनेज़ा लुटा दें। माँ को बचा लें, मेरी उनेज़ा को बचा लें। जितने पैसे आप बोली मैं आपको दूंगा, जल्दी से, दिलावर ने कहा। अब तो रो भी रहा था। इसकी ज़रूरत नहीं है, मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगी कि माँ और बच्चा दोनों को बचा सकूं। बस दुआ करें कि अल्लाह ताला उनको ज़िंदगी दे, आमीन। लेकिन मैं कुछ कह नहीं सकती। ये कहकर डॉक्टर अंदर चली गई जबकि दिलावर वहीं फर्श पर गिर सा गया। ये कौन है भाई? मेरी मामा ज़ैनब, और ये पापा यावर, मगर आन की तो डेथ हो गई थी। वो हैरान होकर बोली। नहीं ऐसा नहीं है, बल्कि तुम्हारी मामा ने उनको कैद कर रखा था। मामा ने? यकीन नहीं आ रहा भाई मुझे। मामा ऐसे कैसे कर सकती हैं? दिलावर ने उसे सारी बात सुनाई तो वो हिचकियों के साथ रोने लगी। ओह मेरे खुदा, मामा इतनी जालिम, कैसी जालिम औरत हैं वो। फिर दिलावर ने कंजा को ज़ैनब और यावर से माफ़ी मांगने का कहा। इसने दोनों से माफ़ी मांगी और इन्होंने भी उसे मुआफ़ कर दिया। अलिफ जीम से तुम दिलावर की तरह हमारी बेटी हो, ज़ैनब ने कहा तो यावर ने हमें सर हिलाया और मुस्कुरा दिए। दिलावर ने बहादुर को तलाश किया और इससे कंजा की तरफ से माफ़ी मांगी और इसको यकीन दिलाया कि वो बदल गई है और अब वो कुछ गलत नहीं करेगी। बहादुर घर आया तो कंजा इसके कदमों में गिर गई, मुझे मुआफ़ कर दी, मैं गलत थी। वो ज़ारो कतार रो रही थी। कंजा, तुम्हें तुम्हारी गलती का एहसास हो गया, इतना ही काफ़ी है, और मैं दिलावर भाई के एहसानात कभी चुका नहीं सकता। उठो कंजा, मैंने तुम्हें मुआफ़ कर दिया है, इतना कहकर उसने कंजा को गले से लगा ली। दिलावर ने इन्हें अपार्टमेंट गिफ्ट किया और साथ ही ऑफिस में मैनेजर के ओहदे पर फाइज भी किया, तो वो वहां शिफ्ट हो गए। ज़ैनब और यावर ने अपनी तरफ से गाड़ी गिफ्ट की तो कंजा ने भीगी आंखों के साथ उनका शुक्रिया अदा किया। दिलावर और फौजिया को इंतज़ार करते हुए 1 घंटा गुजर चुका था। जभी नरस बाहर आई। मुबारक हो बेटा, हवा है, नरस ने बताया। दिलावर की आंखों से आंसू बह निकले और उसने उसे गोद में ले लिया। मुबारक हो आपको दिलावर साहब, फौजिया ने कहा। शुक्रिया मास फौजिया। उनेज़ा कैसी है? इसने नरस से पूछा। डॉक्टर साहिबा आकर आपको बताएंगी, मैं कुछ नहीं बता सकती। दुआ करें उनकी हालत ठीक नहीं है। ये कहकर वो अंदर चली गई जबकि दिलावर माजी में गुम हो गया। जिंदगी में कभी कोई आए ना रुबा, आए जो कोई तो फिर जाए ना रुबा। देने हूँ अगर बाद में आंसू, तो पहले कोई हंसाए ना रुबा। मत बंद करें प्लीज, वॉट रबश, ये कोई सुनने वाला सॉन्ग है? मीम मीम, मुझे बहुत अच्छा लगता है शुरू से ही। ओह शट अप, तुम्हारी तरह तुम्हारी चॉइस भी थर्ड क्लास है। म्यूजिक प्लेयर बंद करके मुंह दूसरी तरफ फेर लिया था। वाह देखो तो मैडम के नखरे, अगर ड्राइव ना कर रहा होता तो बताता इसको। औकात भूल रही है अपनी। जिंदगी में कभी कोई आए ना रुबा, आए जो कोई तो फिर जाए ना रुबा। आए हे हा। वो ज़ारो कतार रोते हुए गुनगुना रहा था। ऐसे नहीं करते उनेज़ा, किसी की जिंदगी में आकर वापस नहीं जाते, किसी को तन्हा नहीं छोड़ते, किसी को मुस्कुराना सिखाकर अकेला छोड़कर नहीं जाते। और तुम तो ऐसी नहीं हो, मैं जानता हूं तुम्हें। ऐ अल्लाह पाक मुझे वो लूटा दे, मैं इसके सदक़े सारे गलत काम छोड़ दूंगा। 2 घंटे गुजर चुके थे मगर अभी तक डॉक्टर बाहर नहीं आई थी। अज दिलावर को पता चला था कि इंतज़ार कितनी मुश्किल चीज़ है। एक एक लम्हा सदी बन गया था, वक्त गुजरने में नहीं आ रहा था। या अल्लाह मेरी मदद फरमा। आंसू निकल पड़ते और फिर से सूख जाते। डॉक्टर, इसने डॉक्टर को ऑपरेशन थिएटर से बाहर निकलते देखकर उनकी तरफ दौड़ लगा दी। डॉक्टर, मेरी उनेज़ा कैसी है? मैंने अपनी पूरी कोशिश की है मगर उनमें कोई रिकवरी के आसार नहीं हैं, वो बहुत खतरे में है, दुआ करें। बहुत मुश्किल है कि वो। ये क्या कह रही हैं आप? ये कौन हैं? डॉक्टर ने फौजिया से पूछा। ये हसबीनट हैं उनके दिलावर। देखें दिलावर साहब, डॉक्टर ने कहना शुरू किया। क्या मतलब है आपका? क्या देखूं मैं? वो चीख पड़ा था। प्लीज बात को समझें।
वो नरम लहजे में बोली थी। दुआ करें दिलावर साहब, दुआएं तकदीर बदल सकती हैं। दिलावर शदीद रोने लगा। इसको कुछ नहीं हो सकता डॉक्टर साहिबा, प्लीज इसको बचा लें, प्लीज। फौजिया ने इसके कंधे पर हाथ रखा और कहा, दिलावर साहब आज उनैजा को अपने अल्लाह से मांग लें। आज सिर्फ और सिर्फ वही आपकी सुन सकता है, वही तो है जो तकदीरें बदल सकता है। वही मत करता है जब कोई किसी की नहीं सुनता। मालिक है वो हर चीज का, उसी के कब्जे में हम सबकी जान है। दिलावर ने नजर उठाकर इन्हें देखा तो इन्होंने सर इस बात में हिलाया। दिलावर जल्दी से उठा और मस्जिद की तरफ भागा। फौजिया ने आंसू साफ किए और अल्लाह ताला से दुआ की कि वो उनैजा की जिंदगी बख्श दे और उन दोनों को मिला दे। दिलावर ने वजू किया और सच्चे दिल से अल्लाह ताला से दुआ की कि वो उसे उनैजा वापस लुटा दे। कितनी ही देर वो रोता रहा था और अल्लाह ताला से दुआएं मांगता रहा। जाने कब से लेकर कब तक वो रोता और दुआएं मांगता रहा था। बेटा कौन हो आप? मैं इस मस्जिद का इमाम हूँ। मस्जिद बंद करने का वक्त हो चुका है। आप कब से यहाँ बैठे रो रो कर दुआएं मांग रहे हैं? क्या मैं पूछ सकता हूँ कि क्या परेशानी है? मेरी बेगम बहुत सरसस हालत में है, दुआ करे वो ठीक हो जाए। वो फिर से रोने लगा था। बेटा, वो जो ऊपर है ना मेरा अल्लाह, वो किसी को खाली हाथ नहीं लौटाता। बस वो देखता है कि मांगने वाले की चाहत कितनी है। बस नीयत देखता है वो। सच्चे दिल से मांगो तो कभी खाली हाथ नहीं लौटाएगा। इमाम साहब, क्या मेरा दिल साफ नहीं? क्या मैं सच्चा नहीं? बेटा, ये तो आपको बेहतर पता है कि तन कितना सच्चा है और मन कितना सच्चा है। मन से मांग बेटा, मन से, फिर देख वो सुनता है कि नहीं। अच्छा, अब मुझे मस्जिद बंद करनी है। अच्छा इमाम साहब, अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह की अमान में रहो बेटा, वो सब ठीक करेगा। गरीबों को खाना खिलाओ। भूखे को जब खाना मिलता है तो वो सच्चे दिल से खिलाने वाले के लिए दुआएं करता है। जी ज़रूर इमाम साहब। दिलावर मस्जिद से एक साफ शफ़ाफ दिल लेकर निकला और मन से मांग कर आया अपनी उनैजा को। बच्चे का वो ज़ैनब और यावर को बता चुका था तो वो भी हॉस्पिटल पहुंच गए थे। दिलावर यावर के गले लगा और बच्चों की तरह फूट फूट कर रो पड़ा। हौसला रखो मेरे बच्चे, अल्लाह ताला सब ठीक कर देगा इंशा अल्लाह ताला। गड़ी भी मासी काकी को लेकर आ गई थी। मैडम फौजिया ने इन्हें उनैजा के एडमिट होने का बताया था। मासी काकी बहुत रोई थी बच्चे को देखकर। मासी, मुझे मुआफ कर दें, आज से मैं आपका बेटा हूँ। मासी ने दिलावर की तरफ देखा और फिर इसके गले लगकर बहुत रोई। सब आ चुके थे इसके लिए मगर वो खामोश थी, बिल्कुल खामोश। जिसके लिए सब जुमा थे वो सबसे बेनियाज थी। इसे होश नहीं आ रहा था। डॉक्टर ने बहुत कोशिश की मगर कोई कामयाबी हासिल नहीं हुई। दिलावर साहब, मैं अपनी पूरी कोशिश कर चुकी हूँ मगर कोई फ़ायदा हासिल नहीं हुआ, आप इन्हें कहीं और ले जाएं। डॉक्टर के कहने पर वो उसे दूसरे हॉस्पिटल ले गया। दिन से रात और रात से अगला दिन, कोई भी हरकत नहीं हुई। दिन गुजरते जा रहे थे मगर उनैजा को होश नहीं आया। फिर दूसरे हॉस्पिटल से तीसरे और तीसरे से चौथे हॉस्पिटल। एक और दिन इसके इंतज़ार में गुजर गया मगर इसको होश नहीं आया। डॉक्टर, मुझे अपनी बीवी से मिलना है। नहीं सर, आप नहीं मिल सकते। किसी को भी अंदर जाने की इजाज़त नहीं है। डॉक्टर, मुझे इससे मिलने दें। वो मेरी आवाज़ सुनकर ठीक हो जाएगी। मुझे पूरी उम्मीद है, प्लीज़ मुझे इससे मिलने दें। आप उनके कौन हैं? डॉक्टर ने पूछा। मैं दिलावर हूँ, उनैजा का शौहर। हाँ, वो कभी एक नाम पुकारती हैं। वो क्या कहती हैं? इन्हें होश नहीं है मगर वो सिर्फ इतना कहती हैं, दिलावर वापस आ जाओ। इसके अलावा वो ना कुछ बोलती है और ना कोई हरकत करती है, वरना हम आपको ज़रूर बताते और मिलवाते भी उनसे। जाए आप मिलने मगर उनको ज़बरदस्ती उठाने की कोशिश मत करिएगा, उनकी जान को बहुत ख़तरा है। जी जी मैं समझ गया। वक्फताम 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 वक्फताम। दिलावर को आईसी उत्तराखंड बाहर बैठे। आयक माह गुजर गया। वो अंदर जाता, उसे देखने के बाद वापस बाहर आ जाता। आज भी वो हसब मामूल उसे मिलने गया। उनैजा, अल्लाह का वासिता आंखें खोल दो, मैं मर जाऊंगा तुम्हारे बगैर। वो इसके पास खड़ा इससे बातें कर रहा था। उनैजा, मेरी जान, हमारा बेटा सेठ शाजल तुम्हारा इंतजार कर रहा है। वो तुम्हें बहुत याद करता है। और मैं भी। तुम्हारा दिलावर। उनैजा, सिर्फ तुम्हारा। सेठ दिलावर, तुम्हारे बगैर कुछ नहीं है, मेरी तुम्हारे बगैर कोई औकात नहीं है, मैं बेऔकात हूँ उनैजा। वो शिद्दत गम से निढाल हो चुका था। वो रोज़ाना ऐसे ही कुछ बातें इससे करता। फिर वो उसके करीब आकर बैठ गया और इसका हाथ पकड़कर उसे बोसा दिया तो थोड़ी हरकत महसूस हुई। दिलावर हैरान हो गया। डॉक्टर डॉक्टर डॉक्टर, वो खुशी से चलाया। यस सर, आप क्यों चला रहे हैं? डॉक्टर, मेरी उनैजा ने हरकत की है। मेरी जान, मेरी उनैजा ने। मैंने हरकत महसूस की है। उनैजा ने हाथ हिलाया है। वी खुशी से पागल हो रहा था। ओके, हम चेक करते हैं।
अब बाहर तशरीफ ले जाएं। थोड़ी देर के बाद डॉक्टर मुस्कुराते हुए बाहर आई। मुबारक हो दिलावर साहब, वो बेहतरी की तरफ बढ़ रही हैं। ये एक मोजज़ा है, वरना तो लोग सालों ऐसे ही पड़े रहते हैं। या अल्लाह तेरा शक्र है। वो फौरन मस्जिद की तरफ भागा। शुक्राने के नफल अदा करने के बाद वो गरीबों में खाना तकसीम करने चला गया। अब इसे वो गरीब गंदे नहीं लगते थे, बल्कि वो खुद भी उनके साथ ही बैठकर खाना खा लेता। अक्सर वो खाना तकसीम करने आता था और उनके साथ घंटों बैठा रहता। दिन और रात और हुनैज़ा को होश आ गया। दिलावर को देखकर वो डर गई। आप और यहाँ, मैंने कुछ गलत नहीं किया, मैं बेकसूर हूँ, मुझे मत मारना। अरे नहीं नहीं पागल, मैं सब जानता हूँ। काफ काफ किया। जानते हैं अब वो बहुत ज्यादा खौफजदा थी। हुनैज़ा वो इसके करीब हुआ तो वो डर के पीछे हो गई। मेरे करीब मत आना, मैंने कुछ गलत नहीं किया, मैं चली जाऊंगी। वो रोने लगी थी। मुझे मुआफ कर दो, मैं बहुत शर्मिंदा हूँ। क्यों कहाँ नहीं तलाश किया मैंने तुम्हें, रो पड़ा था। मैं तुम्हारे बगैर कुछ नहीं हूँ हुनैज़ा, मुझे मुआफ कर दो। आइंदा कुछ गलत नहीं करूँगा, मुआफ कर दो प्लीज़। वो हैरानगी से उसे देख रही थी। अब क्यों आए हैं यहाँ, चले जाए, मैं आपकी कुछ नहीं लगती, जाएं। हुनैज़ा मेरी बात तो सुनो, मुझे मुआफ कर दो। मैंने जो भी किया अल्लाह पाक का वास्ता, मुझे मुआफ कर दो। नहीं, मैं कौन होती हूँ मुआफ करने वाली, मेरी क्या औकात है। वो डरते डरते बोली। ऐसा मत कहो, मेरी कोई औकात नहीं तुम्हारे बगैर। वो अजीब नज़रों से उसे देख रही थी। कंज़ा शाज़ल को गोद में उठाकर घूम रही थी, बिल्कुल अपनी फूफू के गया है। वो खुश होकर बोली। हुनैज़ा ने बच्चे को देखा। बेटा है हमारा, दिलावर ने कहा तो वो मुस्कुरा दी। हाँ ये मेरा बच्चा है, मेरा बस मेरा। वो परेशानी से बोली। गोद में बच्चा लेकर उसे बहुत सारा प्यार किया। दिलावर बाहर चला गया। हुनैज़ा अभी ठीक नहीं थी। ज़ैनब ने हुनैज़ा का बहुत ख्याल रखा। वो बिल्कुल ठीक हो गई थी। दिलावर तो एक लम्हे के लिए भी इससे दूर नहीं होता था। लेकिन वो बोलती नहीं थी, रूह पर लगे जख्म इतनी जल्दी नहीं भरते। मैडम फौजिया मिलने आई तो बस इतना ही बोली। हुनैज़ा ने उस शख्स को तुम्हारे लिए रोता देखा है, हो सके तो उसे मुआफ़ कर देना, उसे इसकी औकात अल्लाह पाक ने दिखा दी है और तुम बहुत नेक हो। अपनी ज़िंदगी और बच्चे के लिए इसे मुआफ़ कर दो। अपने हर गुनाह की माफ़ी मांगी थी उसने हुनैज़ा से, लेकिन वो कुछ बोलती ही नहीं थी। ज़ैनब और मासी काकी के कहने पर उसने दिलावर को मुआफ़ कर दिया, ये कहकर कि वो अपने बच्चे को बिन बाप के नहीं पालना चाहती, लेकिन उसे वक्त लगेगा इस सब भूलने में। दिलावर के लिए तो इसका मुआफ़ कर देना ही काफ़ी था। उसे अपने बच्चे से बेपनाह मोहब्बत थी और हुनैज़ा से भी। शमा बेगम के तहखाने में बंद होने के 2 हफ्ते बाद शमा बेगम की लाश तहखाने में ही दफन कर दी गई। वो एक दिन मुर्दा हालत में पाई गई थीं। दिलावर बहुत रोया इस दिन, बहुत। वो उसको भी मां ही मानता था। किसी को मालूम नहीं हो सका था कि सेठ यावर ने शमा बेगम को जहर देकर मार दिया है। वो बहुत मुतमईन हो गए थे। जो बुरा था उसे इसके कई की सज़ा मिल गई। अब सबको अपनी अपनी औकात का अंदाज़ा हो चुका था कि असल औकात तो रिश्तों की होती है, ना कि माल व दौलत की। जिंदगी फिर से अच्छे अंदाज से गुजरने लगी है, लेकिन अभी भी शमा बेगम जैसी औरतें, यावर जैसे दिलपीक मर्द और दिलावर जैसे जहनी मरीजों से भरी पड़ी है दुनिया। जिसने भी बचाना है अपने आप को खुद बचाना है, वरना ये जाल तो शिकारी हर जगह बिछाकर बैठे हैं शिकार की तलाश में। खुद को दुनिया से अलग मत समझें। जो औरत आपके निकाह में है वो ही सबसे खूबसूरत है, उसे प्यार करें और अपनी ज़िंदगी जन्नत खुद बनाएं, ना का दूसरी तीसरी की तलाश में अपना सुकून गारत कर लें। शुक्रिया, आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। ख़त्म शद।